बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। आप देख रहे हैं सच सवेरा मुझे कहते हैं, मैं भी चौधरी। उम्मीद करते हैं आप सब लोग खैरियत से होंगे और एक खूबसूरत दिन का आगाज़ आप लोग कर चुके होंगे। हमेशा हम कहते हैं कि दिन का आगाज़ आप पॉजिटिव करने की कोशिश करें, बिकॉज़ जब आप पॉजिटिव थॉट के साथ दिन का आगाज़ करते हैं, उस पाक ज़ात का शुक्र अदा करने से जब आप दिन का आगाज़ करते हैं तो आपके दिन भर की रूटीन में बरकत होती है, आपके रिस्क में जो है वो बरकत होती है, और जो आपको एक हकीकी खुशी चाहिए, जो आपको एक सुकून इत्मीनान चाहिए, वो आपको तमाम चीज़ें मिलती हैं। और राइट नाउ नाज़रीन, अगर मैं बात करूँ, मौसम बहुत अच्छा है और आगे वेकेशन का सिलसिला भी होगा। और राइट नाउ अगर देखें तो हेल्थ के काफ़ी सारे इश्यूज़ जो हैं वो हमें रिपोर्ट हो रहे हैं। तो आप लोग प्लीज़ अपनी सेहत का ख़ास ख्याल रखें, क्योंकि जो इस वक्त सिचुएशन है, बारिश हो नहीं रही और एक खुश्क सर्दी की वजह से आप देखें तो हॉस्पिटल जो हैं वो भरे पड़े हैं। तो आप लोग प्लीज़ अपनी हेल्थ का लाजमी ख्याल रखें। आप गर्म लिक्विड पीने की ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करें। बाहर निकलते हैं तो मास्क का इस्तेमाल करें, स्टीम ज़्यादा से ज़्यादा लें, और जो गैर ज़रूरी जगह है, जो रशी एरिया है, वहाँ जाने से आप इज्तनाब करें, क्योंकि हेल्थ इज़ वेल्थ, ये तो हम बचपन से पढ़ते और सुनते आ रहे हैं। तो प्लीज़ इन चीज़ों पे आप लोगों ने ज़रूर फोकस करना है। आज के ओवरऑल टॉपिक्स हमारे बहुत ही अहम हैं। मौजू बताने से पहले आपके साथ एक इंटरेस्टिंग स्टोरी जो है वो हम ज़रूर शेयर करना चाहेंगे। आज की नाज़रीन जो पहली स्टोरी है वो है भरपूर खाना खाने की ख्वाहिश। वो तो हम सब बाज़ दफ़ा करते हैं कि दिल चाह रहा है कुछ खाते हैं। तो आज की जो पहली स्टोरी है ये जॉर्जिया अमरीकी रियासत का एक वाक़या है, जहाँ पे सज़ाए मौत पाने वाला एक कैदी अपनी आखिरी ख्वाहिश ज़ाहिर करता है, जिसने सबको हैरान कर दिया। इस इंसान को सज़ाए मौत इसलिए क्योंकि इस पे दोहरे कत्ल का मामला था। जब आखिरी ख्वाहिश पूछी गई तो इसने हैरान कर दिया। 52 ईयर्स इस बंदे की उम्र है, और आखिरी ख्वाहिश में प्यारों से मुलाकात की बजाय इसने कहा कि उसे इंतहाई ज़्यादा कैलोरीज़ पर मुश्तमिल खाने जो हैं वो चाहिए। इस बंदे का जो कद है नाज़रीन वो तकरीबन 6 फीट 3 इंच है, और उसका जो वज़न है वो 305 पाउंड है, और ये एक्चुअली में मोटापे का शिकार है। और इसने आखिरी खाने के तौर पे मुख्तलिफ़ इक़साम के गोश्त और फास्ट फूड का इंतखाब किया, और जिसमें डिफरेंट किस्म के डिशेस बनी हुई थी, जिसमें बारबेक्यू थे, जिसमें चीज़ी बर्गर थे, फ्रेंच फ्राइज़ थे, और वनीला आइसक्रीम की भी इसने जो है वो फरमाइश की। और ये गैर मामूली आखिरी ख्वाहिश आलमी मीडिया का तवज्जो का मरकज़ भी बनी, जहाँ एक आम तौर पर सज़ा पाए जाने वाला जो कैदी है उसने, चूँकि आखिरी अगर जब ख्वाहिश पूछी जाती है तो मोस्टली वो अपनी फैमिली से मिलने की ख्वाहिश ज़ाहिर करते हैं, लेकिन इस शख्स ने ख्वाहिश ज़ाहिर की कि उसे भरपूर अपनी मनपसंद जो कैलोरीज ज़्यादा कैलोरीज वाला खाना है वो खाना है। आगे बढ़ते हैं नाज़रीन। आज का हमारा जो टॉपिक है पहला, आपको पता है कि सच सवेरा में एजुकेशन की बात हो, हेल्थ के इश्यूज़ हों, या सोशल जो हमारे मसाइल हैं उन पे बहुत ज़्यादा हम डिस्कशन करते हैं। बट राइट नाउ जो हमारा टॉपिक है जिस पे हम बात करने जा रहे हैं, तालीम। और तालीम की बात करते हैं तो ये किसी भी मुआशरे की बात करें, ये उसकी तरक्की की बुनियाद होती है। तो राइट नाउ तालीमी हमारे जो निज़ाम है उसको देख के आपके माइंड में बहुत सारे क्वेश्चंस आते होंगे, लेकिन यहाँ पे हम थोड़ा सा ना मुआवजा करेंगे, थोड़ा सा हम कंपैरिजन करने की कोशिश करेंगे। हमारे जो दही इलाके हैं और जो शहरी इलाके हैं, जो तालीमी सहूलियात का मयार है उसको हम वाज़े करने की आज कोशिश करेंगे कि दही इलाकों में क्या सिलसिला है तालीम को लेके, और शहरी आबादी की बात करते हैं तो सहूलियात को लेके क्या इक्वालिटी देखने को मिलती है या कहीं ना कहीं कौल और फ़िल में तज़ाद है। इस पे आज हम बात करेंगे। और इसके साथ साथ नाज़रीन, जब हम शहरी इलाकों में देखते हैं और जदीद तालीमी इदारों की बात करते हैं, तरबियत याफ्ता टीचर्स हमें देखने को मिलते हैं, टेक्नोलॉजी तक आसान रसाई जो है वो मौजूद है, एआई का दौर है। तो एआई की जब हम बात करें तो हर इंसान चाहेगा कि वो एआई के बारे में सीखे, उसको यूज़ करने का तरीका आना चाहिए। तो क्या इस टेक्नोलॉजी तक रसाई दही इलाकों में मौजूद है, इस पे भी आज हम बात करने की कोशिश करेंगे। और इसके अलावा जो आप लोगों के माइंड में क्वेश्चंस आते हैं, जो चीज़ें जो सर्कुलेट क्वेश्चंस कर रहे होते हैं, जो प्रॉब्लम सामने आ रहे होते हैं, तो उसके यही कहा जाता है कि दही इलाकों में वसाइल की कमी जो है वो खासी देखने को मिलती है, और बाज़ दफ़ा टीचर्स की किल्लत जो है वो भी सामने आती है कि वहाँ पे इतने क्वालिफाइड टीचर नहीं होते, या होते हैं तो कम जो हैं वो टीचर्स वहाँ देखने को मिलते हैं। और जो बुनियादी सहूलियात का
فقدان جو ہے وہ بھی بعض دفعہ پایا جاتا ہے. تو اس پہ بھی آج ہم بات کریں گے کہ اگر بنیادی سہولیات کا فقدان ہے, آپ نہیں وہ تمام تر سہولیات دے پا رہے, تو کیا یہ تعلیم کی راہ میں رکاوٹ بن سکتی ہے؟ اس پہ ہم انشاءاللہ بات کرنے کی کوشش کریں گے, جانیں گے, اور کس طرح سے ایک توازن جو ہے وہ قائم رکھا جا سکتا ہے. بیکاز ایجوکیشن کی بات کریں تو یہ سب کا بنیادی حق ہے, خواہ وہ شہروں میں رہنے والے لوگ ہوں, خواہ وہ دیہاتوں میں رہنے والے لوگ ہوں. تو جو بیسک جو بنیادی حقوق ہیں اس میں ہماری ہیلتھ آ جاتی ہے, اس میں ایجوکیشن ہے, یعنی روٹی کپڑا مکان کی ہم بات کرتے ہیں, یہ وہ تمام بنیادی ضروریات زندگی ہیں جو سب کا حق ہے. تو کیا یہ حق اس وقت سب کو ملا ہوا ہے؟ اس پہ آج ہم بات کریں گے. اور چونکہ ہم دیکھتے ہیں کہ پرائیویٹ سیکٹرز اس وقت کافی ہمیں ایکٹیو نظر آتا ہے, تو کیا اس کو ہم کہہ سکتے ہیں کہ ہمارے بچوں کے فیوچر کے لیے یہ اچھے انیشیٹو لے رہے ہیں, یا ہم اس کو کہہ سکتے ہیں کہ یہ ایک مافیا ہے؟ تو ان تمام سوالوں کے آج ہم انشاءاللہ جواب جاننے کی کوشش کریں گے. ایجوکیشنسٹ صاحبہ ہمیں جوائن کر چکے ہیں جی. شفق فیاض ہمارے ساتھ. السلام علیکم شفق. وعلیکم کیسے السلام. ہیں آپ؟ الحمدللہ ٹھیک ٹھاک. تھینک یو سو مچ شفق آپ کے وقت کا. شفق بتائیے گا کہ ایک جرنل سا آپ کا پوائنٹ آف ویو لینا چاہوں گی. ہمارے جو دیہی علاقے ہیں اور جو شہری آبادی ہے, تعلیم کو دیکھ کے آپ کیا سمجھتی ہیں؟ ایکوالٹی ہے یا کہیں نہ کہیں تضاد ہے؟ نہیں دیکھیں, وہ تو جیسے ہم سب کو آئیڈیا ہے کہ گورنمنٹ میں اور آپ یہ کہہ لیں کہ پرائیویٹ سیکٹر میں بھی ڈفرینس ہے, اور جو ہمارے دیہی علاقے ہیں اور جو ہمارے شہری علاقے ان کے ایجوکیشن سسٹم میں تو بہت ڈفرینس ہے. کیونکہ بہت ساری ایسی آپ یہ کہہ لیں کہ چیزیں جو ہمیں سٹیز کے اندر, شہروں کے اندر جو مواقع میسر ہوتے ہیں وہ گاؤں میں نہیں ہیں. گاؤں میں اگر گورنمنٹ سیکٹر بھی کام کر رہا ہے تو حالت بڑی نازک ہے. لیکن اب تو پنجاب کی بات کریں تو زیادہ تر ہمیں یہ سننے کو ملا کہ وہاں کے جو اسکول ہے گورنمنٹ اب کچھ انیشیٹیوز لیے جا رہے ہیں پنجاب گورنمنٹ کی طرف سے. اللہ کرے وہ ہمارے دیہی نظام میں تعلیم کو بہتر بنا سکیں. ہاں بالکل, یہی ہم کر سکتے ہیں, ہوپ فار دی بیسٹ. اچھا, سہولیات میں بہتری کیوں نہیں آتی اگر ہم دیہی علاقوں کی بات کریں؟ بیکاز دیکھیں وہاں جو بچے ہیں اور یہاں جو بچے ہیں, جتنے ان کا حق ہے تعلیم حاصل کرنے کا شہر میں, اتنا ہی حق دیہی علاقوں کے سکولز جو وہاں پہ بچے جاتے ہیں ان کا. لیکن جب ہم دیکھتے ہیں سہولیات کی بہتری کے بجٹ کی جب ہم بات کرتے ہیں, بجٹ تو سب کے لیے ہے نا, وہ شہر اور دیہات تو نہیں دیکھ رہا, لیکن فیسلیٹیٹ زیادہ شہری آبادی کو کیا جا رہا ہے, دیہی علاقوں کو ہم جو ہے نا وہ بالکل اوائڈ کر رہے ہوتے. کیوں؟ اس میں دیکھیں نا, جو شہر ہے وہ اپروچیبل ہے. ایک تو شہر کے اندر آپ یہ کہہ کہ پاپولیشن بہت زیادہ ہے, اور پھر اس طرح سے ہے کہ جو کوالٹی چیک ہے, اگر میں گورنمنٹ اداروں کی بات کروں تو وہ زیادہ ہے. کیونکہ آپ دیکھیں جو ایجوکیشن کے ڈپارٹمنٹ ہیں وہ شہر میں ہی ہوتے ہیں, اور ان کو گاؤں میں جانے کے لیے تو ٹائم ریکوائرڈ ہوتا ہے. حالانکہ اگر ہم دیکھیں تو گاؤں کے اندر بھی, میں ایز اے ایجوکیشنسٹ اگر میں بات کروں تو جو نیچرل انوائرمنٹ ہے نا لرننگ کے لیے, وہ تو امیزنگ ہے. ٹھیک ہے, اگر ہم گاؤں کی بات کریں تو گاؤں میں تو لرننگ اور زیادہ اچھی ہو سکتی ہے بچوں کی, کیونکہ وہاں پہ نیچرل انوائرمنٹ ہے, آپ کا مٹی کے ساتھ, نیچر کے ساتھ انٹریکشن ہے. ٹھیک ہے, تو اس حوالے سے تو چیزیں بہت بہتر ہو سکتی ہیں. لیکن بات یہ کہ وہاں پہ چیک اینڈ بیلنس اتنا زیادہ نہیں ہوتا. آئی تھنک سو کہ جس کی وجہ سے ادارے اس طرح سے اچھا پرفارم نہیں کر پاتے. اور دوسرا جو فیسلٹیز کی لمیٹیشن ہے, آپ دیکھیں جو اگر ہم صرف گورنمنٹ سیکٹر کی ہی بات کریں تو جو گورنمنٹ سیکٹرز کی سٹیز کے اندر بلڈنگز ہیں یا انفراسٹرکچر ہے وہ گاؤں میں نہیں ہے. اگر ہے بھی تو وہ اتنا دور دراز ایک لمیٹڈ ایریا ہے جو تھوڑا سا سٹی سے آئی تھنک نزدیک ہے, یا جو کچھ تھوڑا فیمس ایریا, وہاں پہ ایک آدھ اچھا اسکول وہ بنا دیتے ہیں, لیکن پھر وہاں پہ کوالٹی آف ایجوکیشن بھی میٹر کرتی ہے. ٹیچرز کا وہی بات آ جاتی ہے کہ چیک اینڈ بیلنس اتنا اچھا نہیں ہے. تو اچھا, ٹیچرز کی آپ نے بات کی, تو ٹیچرز اگر ہم دیکھیں یا تو اتنے کوالیفائی ہمیں وہاں نہیں دیکھنے کو ملتے, اور اگر ہیں تو ان کی تعداد ناکافی ہے, وہ بہت لمیٹڈ ہے. تو آیا یہ ٹیچرز کی جو کمی ہے یہ بھی دیہی علاقوں میں جو تعلیم ہے اس کو متاثر کر رہی ہے؟ بالکل, یہ ایک بہت بڑا فیکٹر ہے جس کے اندر ٹیچر ٹریننگ اور جو اب دیکھیں جو موسٹلی میں نے جو, کیونکہ میرا پورا ایکسپوئر ایجوکیشن سے ہی ہے, پوری فیملی ایجوکیشن, مدر بھی ایجوکیشن سے ہی ہے, تو وہ ہم نے دیکھا ہے کہ جو موسٹلی اچھے ٹیچرز کو گورنمنٹ کوشش بھی کرتی ہے کہ کچھ عرصہ ہم ان کو ٹرانسفر کریں, لیکن انفارچونیٹلی کیا ہوتا ہے کہ وہ لوگ نہیں جاتے دور دراز ایریاز میں, وہ واپس
یا تو ٹرانسفر کروا لیتے ہیں یا اس طرح سے مطلب انیشیٹو ٹیچرز کی جانب سے نہیں لیا جاتا. اوبویسلی انٹرسٹ اس طرح سے شو نہیں ہوتا, اور جو لوکل لوگ ہیں وہ اتنے کوالیفائڈ نہیں ہوتے دیہی علاقوں میں کہ وہ بہت اچھا جو آپ یہ کہہ لیں کہ جو انٹرنیشنلی جو پریکٹسز ہیں وہ گاؤں میں جا سکے. ایک اور چیز شفق, چونکہ میرا تعلق پہ گاؤں سے ہے تو وہ ایک پریکٹیکل ایکسپیرینس بھی موجود ہے, تو وہ ہم کچھ چیزیں دیکھتے رہتے ہیں. اب بھی وہ وہاں جو ایک سلسلہ ہے وہ ہمارے سامنے ہوتا ہے. ابھی میں دیکھ رہی ہوں کہ ہمارے ایریاز میں جو اسکول ہیں ان میں جو ٹیچرز آ رہے ہیں, اگر میں ان کی تعلیم کی بات کروں تو کوالیفائڈ ہیں ماشاء اللہ سے, پڑھی لکھی, بٹ وہ جس انوائرمنٹ میں رہ کر پڑھی ہیں ان کو ایکسپوئر نہیں ہے سٹی کا. یہ جو ہم اے آئی کی بات کریں, ٹیکنالوجی کی بات کریں, ان کو ایکسپوئر نہیں ہے. تو آیا جب انہیں خود اتنے نہیں ہے نالج, ان کی ٹریننگ نہیں کی گئی, تو کس طرح وہ بچوں کو بتائیں گے؟ جی, گورنمنٹ اسکولس کے اندر نا اتنا ٹریننگ پہ بھی توجہ نہیں دی جاتی. حالانکہ جس طرح سے جو نیو میتھڈز ہیں لرننگ کے وہ ضرور انٹروڈیوس کرانے چاہیے, اور ان ٹیچرز کو بے شک سٹیز میں بلا کے ان کی ورک شاپس کنڈکٹ ہو سکتی ہے. مطلب جو ایک بندی ہے جس نے گریجویشن کیا ہوا ہے یا ماسٹرز کیا ہوا ہے, آئی تھنک وہ اتنی کیپیبل ہے کہ وہ مڈل کو یا پرائمری کو وہ پڑھا سکتی ہے اگر اس کو ایک پراپر ٹیچنگ گائیڈ لائنس دی جائیں. اور دوسرا یہ ہے کہ ٹیچنگ لائسنس کا جو اب پنجاب گورنمنٹ نے شروع کیا, دیٹ از دا گڈ انیشیٹو کہ وہ ہونا چاہیے یہ چیزیں, کیونکہ موسٹلی میں نے دیکھا ہر کوئی اٹھ کے نا ٹیچر بن جائے. ہمارے ہاں جو سب سے آپ یہ کہہ لیں کہ نا ٹیچنگ کا مطلب کہ جو مجھے پینفل چیزیں لگتی ہیں, اچھا میرے پاس ٹائم نہیں تھا, سوری میرے پاس ٹائم تھا, میں فری تھی تو میں نے کہا ٹیچنگ کر لوں. تو یہ چیز جاب نہیں ملتی میں ٹیچنگ کر لوں. تو یہ چیز ہمارے ایجوکیشن سسٹم کو بہت پیچھے لے کے جا رہی ہے, بہت زیادہ. نصاب کی بات کریں تو کیا ہمارے شہری علاقوں میں اور دیہی علاقوں میں جو نصاب ہے وہ اس میں بھی ڈفرینس ہے, اس میں بھی مطلب اس میں یہ آ جاتا ہے گورنمنٹ لیول پہ تو اتنا ڈفرینس نہیں ہے, لیکن جو اگر آپ پرائیویٹ سیکٹر کی بات کریں تو بہت ڈفرینس ہے. پرائیویٹ سیکٹر کی جو ایجوکیشن ہے اس میں بہت ڈفرینس ہے. تو یہ جو ڈفرینس ہے شفق, اس سے ہمارا جو بچہ ہے وہ کیسے افیکٹ ہو رہا ہے؟ بیکاز اب جو پرائیویٹ سیکٹر میں پڑھ رہا ہے وہ کوئی اور سلیبس پڑھ رہا ہے, جو گورنمنٹ میں ہے اس کا سلیبس ڈفرینٹ ہے. لیکن جب سوسائٹی میں انہوں نے آ کے معاشرے میں سروائیو کرنا ہے, اب وہ تو نہیں دیکھیں گے کہ تم نے کون سا سلیبس پڑھا تھا تم نے, وہ تو ایک آپ دیکھیں گے ایک سیٹ ہے, ایک ویکینسی, اس کے لیے کون ایلیجیبل ہے. دیکھیے اب ایک جو بچہ ہے جس کا ایک اچھے انوائرمنٹ میں ایکسپوئر ہے, اس کی کمیونیکیشن سکلز اچھے ہیں, اس کی باقی چیزیں اچھی ہیں, تو بے شک دونوں کی ڈگری ایکول ہے. لیکن جو ایک اچھے انوائرمنٹ میں پڑھا بچہ ہے وہ اوبویسلی وہ آگے چلا جائے گا. اب دیکھیں پاکستان کے اندر جو ان امپلائمنٹ ہو رہی ہے وہ کس وجہ سے, وہ فیکٹر اس میں آپ یہ کہہ لیں کہ ایک یہ بھی ہے کہ لوگ بلک کی فارم میں ڈگریز کر رہے ہیں لیکن ان کے پاس وہ پریکٹیکل امپلیمنٹیشن نہیں ہے. مطلب پریکٹیکلی وہ لوگ نہیں پرفارم کر سکتے. اور جو میرے نزدیک پاکستان میں موسٹلی آپ دیکھیں آج کل ایک ڈیبیٹ ہو رہی ہے کریکلم کی. مطلب میں یہ کہتی ہوں کہ ایٹ لیسٹ جو ہمارا میٹرک تک کریکلم ہے نا وہ بالکل اچھا ہے, ٹھیک ہے, اپ ٹو دا اسٹینڈرڈ نہیں کہوں گی لیکن بہتر ہے. لیکن ہمارے ہاں جو کریکلم کی امپلیمنٹیشن ہے نا دیٹ از رانگ. ہمیں کریکلم کو امپلیمنٹ نہیں کرنا آ رہا. اب دیکھیں میں ایک چھوٹی سی اگزامپل دوں, اے بی سی اگر جن کنٹریز میں انگلش کی طرف زیادہ رجحان ہے, اے بی سی سب کنٹریز میں پڑھائی جاتی ہے لیکن اس کو پڑھانے کے طریقے الگ ہیں, ٹھیک ہے. اب گاؤں میں بھی اے بی سی پڑھائی جاتی ہے, ٹھیک ہے, شہروں میں, لیکن ان میں ڈفرینس ہے. اگر آپ ایک کوالٹی ایجوکیشن سسٹم کو دیکھیں جو شہروں میں ورک آؤٹ کر رہا ہے, تو اگر آپ ان کو دونوں کا موازنہ کریں تو دونوں اے بی سی ہی اگر پڑھائیں گے انیشیل پہ تو دونوں کی اے بی سی پڑھانے میں ڈفرینس ہے. اسی لیے ہمارا جو پاکستان کا جو ایجوکیشن سسٹم ہے اس میں بہت زیادہ کریکلم کی ڈبیٹ ہو رہی تھی. میں نے اس پہ بڑی بات کی, میں نے کہا ایٹ لیسٹ 10th تک تو آپ کا کریکلم کا ایشو نہیں ہے, اس کی امپلیمنٹیشن کا ایشو ہے, پریکٹیکل نہیں. ایک اور چیز مجھے بتائیے گا یہاں پہ, ایک اور بڑا امپورٹنٹ کوسچن ہے کہ ہم جب بچہ اسکول جانا شروع کرتا ہے پلے گروپ سے, جب وہ جاتا ہے, اور یہ جو اس کا فرسٹ 5th یا 8th یا 10th تک جو اس کا ایک ٹائم ہے ایجوکیشن کا, اس میں ہم کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے ایک نارمل اسکول میں چلا جائے, اتنے فوکس کرنے کی ضرورت نہیں ہے. جب کالج یا یونیورسٹی جائے گا تب ایک اچھے لیول کی یونیورسٹی یا کالج میں بھیجیں گے. اس پہ ان ڈیٹیل بات کرتے ہیں. اس سے قبل ناظرین ہمارے پاس ایک پولیو کے حوالے سے رپورٹ ہے, بیکاز آپ کو پتہ ہے کہ ابھی بھی ہم پولیو فری کنٹری نہیں ہوئے, جسٹ بیکاز
کہ ہم جو ہے لاپرواہی کرتے ہیں. پولیو کی ٹیم آتی ہے, ہم دروازہ ان کے لیے نہیں کھولتے, ان کی ٹیموں کو ہم ویلکم نہیں کرتے. تو پلیز آپ لوگ اس پہ ضرور فوکس کیجیے. اور ابھی بھی چونکہ دوبارہ پولیو مہم کا آغاز ہو چکا ہے, تو آپ پولیو کی جتنی بھی ٹیم آ رہی ان کے لیے اپنے دروازے کھلے رکھیں, بچوں کو پولیو کے قطرے پلائیں تاکہ آپ کا بچہ محفوظ ہے. تو اس پہ رپورٹ ہے, آئیے وہ دیکھتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین, آپ دیکھ رہے ہیں سچ سویرا. ناظرین, اگلا جو ہمارا ٹاپک ہے وہ بہت ہی اہم ہے, جس پہ ہم بات کریں گے سائبر سیکیورٹی. دس از ریئلی ویری امپارٹنٹ ٹاپک. اس پہ ہم ان ڈیٹیل بات کریں گے, آپ کو ٹاپک کے بارے میں بتائیں گے, لیکن اس سے قبل ایک رپورٹ ہے وہ آپ لوگوں کے ساتھ ہم جو ہے وہ شیئر کرتے ہیں. یہ سوئی گیس کی جو لوڈ شیڈنگ کا واقعہ, آپ کو پتہ ہے جیسے ہی ونٹر شروع ہوتا ہے تو یہ سلسلہ بھی شروع ہو جاتا ہے, تو لوگ جو ہے وہ زیادہ سے زیادہ لکڑیاں استعمال کرنے پر مجبور ہو گئے. تو چلیے پہلے سوئی گیس کی لوڈ شیڈنگ پر یہ رپورٹ دیکھتے ہیں. جی بالکل, لاہور میں روز بروز سردی کی شدت میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے, اور ایسے میں لاہور شہر کے مختلف مقامات پر ہم دیکھ رہے ہیں کہ سوئی گیس کی شدید قلت ہو گئی ہے. وہاں پر لوڈ شیڈنگ ہے, جس کی وجہ سے جو صارفین ہیں وہ کافی پریشان ہے, اور حکومت کی جانب سے دعوے کیے جا رہے ہیں کہ سوئی گیس کی لوڈ شیڈنگ نہیں کی جائے گی. جو اوقات کار جاری کیے گئے ہیں اس کے مطابق ہی سوئی گیس مہیا کی جائے گی, لیکن بدقسمتی سے گھروں میں سوئی گیس کی قلت ہو گئی ہے, جس کی وجہ سے صارفین کافی پریشان ہیں اور وہ مہنگی LPG گیس خریدنے پر مجبور ہیں, اور اس کے علاوہ وہ لکڑیوں کا سہارا بھی باقاعدہ طور پر لے رہے ہیں. میں اس وقت سمن آباد کے علاقے میں ایک لکڑی کے ٹال پر موجود ہوں. یہاں پر لکڑی 50 روپے فی کلو گرام کے حساب سے فروخت کی جا رہی ہے, اور جو شہری یہاں پر لکڑیاں خریدنے کے لیے آئے ہیں وہ مہنگائی کا شکوہ کر رہے ہیں. لیکن یہاں پر لکڑی فروخت کرنے والا جو ٹال کا مالک ہے, اس کا یہ کہنا ہے کہ لکڑی پیچھے سے بھی شارٹ ہو چکی ہے, جس کی وجہ سے وہ معقول منافع رکھ کے ہی باقاعدہ طور پر شہریوں کو لکڑیاں فروخت کر رہا ہے. میرے پاس اس وقت لکڑیاں فروخت کرنے والا موجود ہے, ہم ان سے بات چیت کرتے ہیں. یہ لکڑیاں اتنی مہنگی کیوں ہو گئی ہیں, کیا بات ہے؟ جی السلام علیکم. اس کی مین وجہ تو یہ ہے کہ سب سے پہلے یہاں پر آس پاس میں زرعی جو زمینیں ہوتی تھیں نا, وہ کم ہوتی جا رہی ہیں. اب لکڑی کا جو خریدار ہوتا ہے, ہم جس سے لیتے ہیں, جو وپاری ہوتے ہیں, وہ پیچھے اب دور ہوتے جا رہے ہیں, شہر سے دور ہوتے جا رہے ہیں. زرعی زمینوں کا خاتمہ ہوتا جا رہا ہے, اس کی وجہ سے اب یہ جو لکڑیاں دور سے دور ہوتی جا رہی ہیں. اب جو لکڑی آ رہی ہیں تقریباً سندھ کی طرف سے آ رہی ہیں, تو لکڑیاں اس کی وجہ سے مہنگی ہو رہی ہیں. اس کا خرچہ ہوتا ہے, ان کے ٹول ٹیکس ہوتے ہیں, ان کے جو فیول ہوتے ہیں وہ مہنگا ہوتا جا رہا ہے, کرایہ بڑھتے ہیں, تو بھی ہمیں مجبوراً یہ بڑھانا پڑتا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ دیکھیں ابھی لکڑی تقریباً نہیں ہے, وہ اس وجہ سے نہیں ہے. فی الحال تو جو ڈرائیور جو ہے نا بڑی ٹرانسپورٹ کی, ان کی ہڑتال ہے, تو اس کی وجہ سے اب ہمارا ریٹ اور بڑھ رہا ہے. ہمارا کیا ان کی وجہ سے بڑھ رہا ہے, کیونکہ انہوں نے کرایہ بڑھا دیے ہیں, اور وہ کہہ رہے ہیں ہم لکڑی نہیں لائے. اس کی مجبوری کی وجہ سے اب مجبوراً بڑھانا پڑے گا. جی, آپ نے سنا کہ ان کا یہ کہنا ہے کہ ٹرانسپورٹیشن کی وجہ سے لکڑیاں ٹول پر باقاعدہ طور پر نہیں پہنچ پا رہی ہیں, کیونکہ ٹرانسپورٹرز کی اسٹرائک بھی چل رہی ہے, جس کی وجہ سے لکڑیوں کی شدید قلت ہے. لیکن یہ معقول منافع رکھ کے ہی فروخت کر رہے ہیں. جیسے ہی ان کے پاس باقاعدہ طور پر مال آنا شروع ہو جائے گا تو یقینی طور پر لکڑیوں کی قیمتوں میں بھی کمی کر دی جائے گی. جی بہت شکریہ. بالکل ناظرین, ونٹر کی جب ہم بات کرتے ہیں, خواہ یہاں پہ ہم لاہور کی بات کریں یا ہم اسلام آباد کی بات کریں, راولپنڈی کی بات کریں, پاکستان کے مختلف علاقوں میں جو ہے یہی سلسلہ دیکھنے کو ملتا ہے کہ گیس کی لوڈ شیڈنگ شروع ہو جاتی ہے اور واپس ہمیں وہ اپنے روایتی طریقے پہ آنا پڑتا ہے, یعنی کہ لکڑیوں سے آگ جلانی پڑتی ہے. ٹاپک کی طرف آتے ہیں. نیکسٹ جو ہمارا ٹاپک ہے وہ ہے سائبر سیکیورٹی کے بارے میں. ناظرین, جب ہم ڈیجیٹل دور میں دیکھتے ہیں تو انٹرنیٹ ہماری روزمرہ زندگی میں یہ ایک بہت ہی اہم حصہ بن چکا ہے, یا ہم نے بنا لیا ہے, یہ وقت کی ضرورت بھی ہے. مگر اس کے ساتھ ساتھ آپ دیکھیں تو جو سائبر جرائم ہے یا آن لائن خطرات ہے وہ بھی ہمیں کافی تیزی سے بڑھتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. تو سائبر سیکیورٹی سے جب ہم دیکھتے ہیں تو اس سے مطلب یعنی کہ ہماری جو ذاتی معلومات ہے, ہمارا ڈیٹا ہے, آن لائن شناخت ہے, ہیکنگ کی ہم بات کریں یا ڈفرینٹ جو فراڈ یا غیر قانونی طریقے سے آپ دیکھیں تو آپ کے مواد تک رسائی جو ہے وہ کی جاتی ہے, یعنی کہ آپ کی تمام تر جو انفارمیشن ہے وہ محفوظ نہیں ہوتی. تو سائبر سیکیورٹی کے بارے میں آگاہی جو ہے یہ بہت زیادہ ضروری ہے. تو یہ اویئرنیس نہ صرف ایک افراد کو بلکہ دیکھے تو یہ ایک پورے خاندان کو, ایک پورے معاشرے کو, ایون ہمارے اداروں کے لیے یہ بہت زیادہ ضروری ہے. تو اسی پہ بات کریں گے کہ آیا سائبر سیکیورٹی کے بارے میں ہم کس طرح سے اویئر ہو سکتے ہیں, یہ اس کے بارے میں انفارمیشن ہونا کتنا ضروری ہے, اور اگر ایک محفوظ ڈیجیٹل انوائرمنٹ ہم رکھیں گے اور ٹیکنالوجی کا جو فائدہ ہے اس سے ہم استفادہ کریں گے تو ڈیفینیٹلی میرے لیے, آپ کے لیے, ہم سب کے لیے یہ فائدے مند ہوگا. لیکن اگر ہم اس کا غیر ضروری استعمال
या फिर इसका गलत इस्तेमाल हम करने की कोशिश करेंगे। जिस तरह से मैंने आपसे डिस्कस किया कि कुछ लोग आपके जो आपका डेटा है वो हैक करने की कोशिश करते हैं, आपकी ज़ाती जो मालूमात है उस तक रसाई हासिल करने की कोशिश करते हैं, फिर उसके थ्रू आपको कहीं ना कहीं ब्लैकमेलिंग का सामना करना पड़ता है। बहुत सारी इवन फेक कॉल्स का आपको जो है वो सामना करना पड़ता होगा कि हम फलां बैंक से बात कर रहे हैं, आपका ये डेटा हमें चाहिए, ये इस तरह का कोई पिन आया होगा, कोई OTP आई होगी, आप उसको डायल कीजिए। जैसे ही आप वो कोड एंटर करते हैं, जिस भी एप्लीकेशन को वो हैक करना चाहते हैं या वो एक्सेस चाहते हैं, वो उन तक पहुंच जाते हैं और आप को डेफिनेटली एक बहुत बड़े नुकसान का सामना होता है। तो इस पे आज हम जानने की कोशिश करेंगे कि आया किस तरह जो ये गैर ज़रूरी लिंक आते हैं या जो इस तरह गैर ज़रूरी कॉल्स का हमें सामना होता है, कैसे हम इससे इज्तनाब करें या इसको हम ब्लॉक कर सकते हैं, या खुदा न खास्ता अगर कोई इन्वॉल्व हो चुका है कहीं वो जो है आपको कोई ना कोई आपकी मालूमात तक, आपके डाटा तक किसी ने एक्सेस कर लिया है, तो आया किस तरह आप अपना वो डाटा रिकवर कर सकते हैं। उससे तो इस पे बात करने के लिए हमारे मौजूद मेहमान ज़ूम पे हमें ज्वाइन कर चुके हैं जी। इरफान खान साहब हमारे साथ है। बहुत शुक्रिया इरफान साहब आपके वक्त का। बताइएगा कि PTA की जानिब से भी ये पूरा एक मैं कहूँ तो एक वीक मनाया जा रहा था, 11 से 17 तक एक मुहिम चलाई जा रही थी कि लोगों को अवेयर किया जाए ये साइबर सिक्योरिटी के हवाले से। तो आया बताइएगा कि क्या हमारे लोग जितनी तेज़ी से हम ये इस तरह की मुहिम का आगाज़ कर रहे होते हैं, लोगों को साइबर सिक्योरिटी के हवाले से आगाह किया जाए, तो क्या हमारे लोग अवेयर हो रहे हैं? थैंक यू जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। फर्स्ट ऑफ ऑल आई वुड मैं शुक्रिया कहना चाहूँगा आपको और PTA को स्पेशली कि एटलीस्ट हमने ये अवेयरनेस स्टार्ट तो की फर्स्ट ऑफ ऑल, एंड इट्स अ वेरी गुड इनिशिएटिव। एंड मैं आई रियली अप्रिशिएट कि मीडिया ने भी इसको सपोर्ट करना शुरू कर दिया एंड आप लोग इस तरह के प्रोग्राम्स कर रहे हैं। सो येस ऑफ कोर्स इससे लोगों को फ़ायदा तो ऑफ कोर्स हो रहा है, क्योंकि अगर किसी सोशल मीडिया पर तो हो सकता है कि सोशल मीडिया सब लोग नहीं देखते हैं। सो ये TV मीडिया और पेपर मीडिया इन सब के ऊपर भी अवेयरनेस बहुत ज़रूरी है। कुछ लोग पेपर मीडिया पढ़ते हैं, TV नहीं देखते, कुछ लोग TV देखते हैं, सोशल मीडिया नहीं देखते। सो इट्स गुड फॉर एवरीवन। ऑफ कोर्स इसको फ़ायदा हो रहा है। इसमें बड़ी बेसिक सी चीज़ें जानने की ज़रूरत है हम लोगों को। एक नॉर्मल इंसान जो टेक्नोलॉजी से अवेयर नहीं है, जिसका टेक्नोलॉजी के साथ कोई काम नहीं है, वो कंप्यूटर यूज़ नहीं करता, इंटरनेट यूज़ नहीं करता, लैपटॉप यूज़ नहीं करता, ये उसके लिए भी बहुत ज़रूरी है। क्योंकि आपकी जो दुनिया का जो जितने भी सिस्टम्स हैं, जितने भी चीज़ें चल रही हैं, वो सब की सब टेक्नोलॉजी पे वन हो चुकी हैं। कहीं ना कहीं आप टेक्नोलॉजी से इंटरेक्ट कर रहे हैं। आपने बैंक अकाउंट खोला है तो आप बेशक ईमेल यूज़ नहीं भी करते, इंटरनेट नहीं भी यूज़ करते, तो आपके जो बैंक है दैट इज कनेक्टेड टू द नेटवर्क एंड इंटरनेट, तो एक्चुअली आपका उसके साथ वास्ता पड़ेगा। आजकल मेजॉरिटी लोगों को मैसेजेस आ जाते हैं कि जी आपका अकाउंट ब्लॉक हो रहा है, आप प्लीज़ हमें अपना सीन ऐसी बता दें, और उसके बाद आपके कोड आएगा, प्लीज़ वेरीफाई कर दें ताकि आपका अकाउंट जो है ना ब्लॉक ना हो सके। ऐसे ही है। मेरे साथ पर्सनली ऐसा हो चुका है। मैं बैंक का नाम तो नहीं लूँगा, बट ये कि दिस इज़ अ वाइड मैसेज फॉर ऑल ऑफ द बैंक्स कि अपने इंटरनल एम्प्लॉयज़ और इंटरनल सिस्टम्स को भी देखने की ज़रूर कोशिश करें। एक बैंक अकाउंट ओपन किया और अभी मेरा अकाउंट मुझे नंबर मिला भी नहीं, और मैं बैंक से निकला और मुझे 10 मिनट के अंदर कॉल आ गई उसी बैंक की हॉटलाइन से। ओके। आप ये बात कर रहे हैं, ये आपका CNIC है, ये अभी आपने अकाउंट खोला है, तो प्लीज़ हम आपको कोड भेज रहे हैं ताकि हम आपका अकाउंट एक्टिवेट कर सकें। ओह। ठीक, तो अब मैंने उनको कैसे रिकग्नाइज किया, मुझे पता था कि जिस टोन में वो बात कर रहे हैं, जो टोन उनकी थी, वो दैट वाज नॉट फ्रॉम द बैंक। ओके। तो मैं रिकग्नाइज कर गया और मैंने उनको कुछ भी नहीं दिया। आई रिटर्न बैक टू द बैंक और मैंने उनसे कहा कि ये क्या आपका प्रोसीजर है? उन्होंने कहा जी हमारी तरफ से कोई कॉल नहीं है। तो मैंने कहा प्लीज़ आप अपने फिर एम्प्लॉयज़ और इंटरनल सिस्टम्स को चेक करें कि विद इन 10 मिनट्स मेरी इन्फॉर्मेशन कैसे लीक हो रही है। अभी तो मेरा अकाउंट मुझे भी नहीं मिला और सो इन चीज़ों को देखते हुए हम लोगों को बड़ा मोहतात होकर किसी भी चीज़ पर रिस्पॉन्ड करना पड़ेगा। आपको मैसेजेस आते हैं, अक्सर आपको मैसेज आएगा, अच्छा, आपका आमतौर फेसबुक पर बैन हो इरफान रहा साहब है। ज़रा बताइएगा कि आमतौर पर इस वक्त कौन से साइबर हमले ज़्यादा हो रहे हैं कि हमारे लोग उसको पहचान नहीं पा रहे और उसकी जद में आ जाते हैं?
زیادہ تر جو آج کل ہو رہا ہے موسٹلی، ایک تو ایزی پیسہ کے اوپر آپ کو ایک ہاں میسج اچھا، آئے ایزی گا، پیسہ کی کال تو مجھے بھی آئی تھی یا کالز بھی آتی ہیں، آپ کو میسج آئے گا. ہاں اصل میں وہ میسج کی باڈی ہم پڑھتے ہیں لیکن اوپر دیکھتے نہیں میسج آ کہاں سے رہا ہے. اب ایگزیکٹلی. میسج کی باڈی میں لکھا ہوتا ہے کہ جی آپ کے اکاؤنٹ میں 20,000 آ گئے، ٹھیک ہے، اور آپ کو ساتھ ہی کال آ جائے گی ود ان 2 سیکنڈس ہاں. کہ سوری یہ میں نے آپ کو غلطی سے سینڈ کر دی ہے، پلیز آپ اس نمبر پہ مجھے واپس بھیجنا. او. پھر اگر آپ نے اکاؤنٹ اپنا چیک کر لیا تو ہاں. آپ تو ان کو جواب دے دیں گے سوری میرے پاس تو ریسیو نہیں ہوئے. ہوں. لیکن اگر نہیں آپ نے چیک کیا اور کوئی جلدی میں تو وہ ان کو فارورڈ کر بھی دیتا ہے. اور ہوں. اگر آپ نے یہ ریسیو نہیں بھی ہوئے تو آپ کے ساتھ لڑنا شروع کر دیتے ہیں، آپ کو بار ہوں. بار کالز آتے ہیں. ہوں. ایونچولی پھر کچھ لوگ ریٹرن کر دیتے ہیں فار نو ہوں. ریزن اور کچھ لوگ نہیں کرتے ہیں. ہوں. اور اس میسج کو لے کر دس از ناٹ جسٹ کہ وہ آپ سے 20,000 روپے لے رہے ہیں، اٹ کوڈ بی اے کرائم ایکٹیویٹی آلسو. ہوں. کیونکہ آپ کو سم ٹائم ایسا بھی ہوتا ہے کہ آپ کو اماؤنٹ ٹرانسفر ہو گئی ہے ہوں. لیکن آپ سے واپس جس اکاؤنٹ میں وہ مانگ رہے ہیں وہ کوئی اور اکاؤنٹ ہے. اوکے. بیسیکلی جو کرائم کے لیے یوز ہوا جو منی کسی کرمنل کو جانی ہے وہ آپ کے تھرو وہ بھیج رہے ہیں تاکہ جب کبھی او. انویسٹیگیشن ہوگی تو پولیس آپ تک پہنچے گی، او ان مائی تک نہیں. گاڈ. یا دس از ریئلی تو ویری آپ کو اگر کبھی ڈینجرس. ایسے کوئی پیسے ریسیو ہوں تو ہاں. پلیز اگر ان نون ہے ہاں. تو فرسٹ آف آل اس کو رپورٹ کریں. ایزی پیسہ یا جیز کیش جو بھی آپ کا بینک اکاؤنٹ ہے بینک کو رپورٹ کریں، ہوں. اور اس کے بعد آپ نزدیک پولیس میں بھی ضرور رپورٹ کریں کہ بالکل جی آپ کے بالکل، ریسیو کیونکہ اگر ہوئے آپ ہیں. دیکھ کے اندیکھا کر دیں گے یا آپ اس کو یا لائٹ لیں گے تو ڈیفینیٹلی کل کو کوئی بڑا ایشو سامنے آ سکتا ہے. اچھا ایک چیز جی اور مجھے بتائیے گا کہ بعض جگہوں پہ ہم جاتے ہیں کسی سے ہاٹ اسپاٹ لے لیتے ہیں یا پبلک وائی فائی کا ہم یوز کرتے ہیں، تو کیا یہ ہمارے لیے خطرے کا باعث بن سکتا ہے؟ جی بالکل بن سکتا. ہوں. دیکھیں جب آپ نے کسی اور کا نیٹ ورک کنیکٹ کر لیا اپنے ہوں. موبائل فون سے، جی. اب آپ کو نہیں پتا کہ وہ آپ کے جو یہاں سے ٹریفک باہر جا رہی ہے جی. اس کو وہ انٹرسیپٹ کر رہا ہے، کہیں پہ آف لوڈ کر رہا ہے، ہوں. اسٹور کر رہا ہے، کیا کر رہا ہے یو ڈونٹ نو. ہوں. تو اب جب وہ آپ کی ٹریفک کو انٹرسیپٹ کر سکتا ہے تو آپ کے موبائل فون تک بھی پہنچ سکتا ہے، آپ کے ہوں. موبائل فون سے ڈاٹا بھی ریٹریو کر سکتا ہے، ہوں. آپ کو ڈیٹیکٹ بھی کر سکتا. ہوں. سو جو اوپن نیٹ ورک ہیں اگر آپ کو پبلک پلیسز پہ ملتا ہے انٹل انلیس آپ کو کوئی ایمرجنسی نہیں ہے تو جی. پلیز ڈونٹ یوز. اور اگر آپ کو ایمرجنسی ہے بھی تو ہوں. اس کا بیسٹ طریقہ یہ ہے کہ آپ ساری اپلیکیشنز کلوز کریں. اوکے. ساری اپلیکیشنز ٹھیک ہے. آپ نے جس اپلیکیشن سے ایمرجنسی کوئی کال کرنی کچھ کرنا ہے تو آپ صرف وہ کر لیں ود ان 1 منٹ 2 منٹ اور آپ اس کو ڈسکنیکٹ کر دیں. آپ اوکے. اس کو کنیکٹ مت رکھیں. آلرائٹ. لیکن یہ کیس صرف ایمرجنسی کیسز کے لیے ہے. یہ اوکے. ایسا نہیں ہے کہ میں کہیں جا رہا ہوں تو میں فیس بک یوز کروں، انسٹا یوز کروں، ہوں. اس کے لیے. اچھا سم ٹائم آج کل ایک اور بھی کرائم اس کے اوپر کافی زیادہ ہو رہا ہے. میرے کافی سارے فرینڈس کے ساتھ ہو چکا ہے. آپ کو کال آئے گی، آپ کا بیٹا ہوگا یا آپ کی بیٹی ہوگی یا آپ کا بھائی ہوگا، ہاں. اس کی آواز میں آپ سنیں گے پہلے آپ سے بات وہ کہیں گے جی میں پرابلم ہوں پلیز ذرا ان سے بات کریں. ہاں. آگے پولیس والا ہوگا اور پولیس والا آپ کو کہے گا کہ جی آپ کے بیٹے کو ہم نے جہاں سے اچھا یہ والی کال مجھے آئی تھی پچھلے دنوں، ہم ایک ریکارڈنگ پہ تھے تو مجھے کال آئی کہ آپ کے بھائی کو اریسٹ کر لیا. اب اتنے میں مزید اس سے پوچھتی کال بند ہو گئی. اب میں واپس کال کر رہی ہوں تو کال کنیکٹ نہیں ہو رہی. پھر میں نے بھائی کو کال کی، میں نے کہا تم ٹھیک ہو، کدھر ہو؟ مجھے اس طرح کی کال آئی ہے. کہتے ہیں میں تو بالکل ٹھیک ہوں، میں تو اپنے آفس میں موجود ہوں. تو یہ کال مجھے آ چکی ہے کہ آپ کے بھائی کو اوکے. اریسٹ کر لیا. جی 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 تو آپ ہاں. تو نے تو بھائی کی آواز سن لی ہوگی آف کورس. تو آپ کہیں گے جی ایگزیکٹلی. میرا بھائی پرابلم میں. آپ سے وہ یہ بولیں گے کہ جی آپ کے بھائی کو ہم نے جہاں سے پکڑا ہے وہاں مرڈر ہوا ہے جی. اور ہم نے دیکھا ہے کہ انہوں نے مرڈر نہیں کیا لیکن یہ چھوٹا ہے، وی نو دیٹ. آپ اس طرح کریں ہم اس کو ختم کر دیں گے، آپ ہمیں 50,000 روپے بھیج دیں، ہم ان کو او معاملہ ختم کر دیں گے. ٹھیک. دس تو از ون اس آف دا طرح کرائم. کی یہ کال سے خدا را ناظرین اپنے آپ کو محفوظ رکھے. اچھا آپ عرفان صاحب ہمارے ناظرین کو کیا پیغام دینا چاہیں گے کہ ایک محفوظ ڈیجیٹل معاشرہ بنانے کے لیے ڈیفینیٹلی ہم سب کی ذمہ داری ہے، تو ہمیں کیا رول پلے کرنا چاہیے؟ پیغام دے دیں ناظرین کو. لیکن سائبر سیکیورٹی یہ کوئی ٹیکنالوجی نہیں ہے، اٹس اے مائنڈ سیٹ. یا. آپ کو اب مائنڈ سیٹ سیکیورٹی کے ساتھ الائن کرنا پڑے گا. اور یہ ایک دس از اے کامن سینس. آپ جب روڈ پر جاتے ہیں تو کسی نے آپ کو بچپن سے نہیں سکھایا کہ گاڑی آ رہی ہے تو اس سے بچنا ہے. ایسے ہی ہے. ٹھیک ہے، تو سائبر اٹیکس آپ کو نظر تو نہیں آ رہے بٹ ہاں. آپ کو ان سے بچنا ہے. تو ہاں. ڈیو ڈیلیجنس از دا پرائمری تھنگ جو آپ کو ان حملوں سے بچا سکتی ہے.
एग्जैक्टली, थैंक यू सो मच इरफान खान साहब, आपके वक्त का। नाज़रीन, डेफिनेटली ये समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि साइबर सिक्योरिटी सिर्फ माहिरीन की नहीं बल्कि ये मेरी, आपकी, हम सब की ज़िम्मेदारी है कि थोड़ी सी देखिए, थोड़ी सी एहतियात है। जिस तरह हम ये बात करें, आपको कोई मैसेज आता है, आप उसको गौर से देखें, पढ़ें। आपको कोई कॉल आती है, आप समझदारी का जो है वहाँ पे मुजाहरा करें, एकदम से आप पैनिक ना हो जाए या फ़ौरन से आप उसकी बातें ना मानने लग जाए। तो ये थोड़ी सी जो एहतियात है ये आपको बहुत बड़े नुकसान से बचा सकती है। तो ये केयर आपने खुद करनी है। इदारे जो हैं वो आप तक इंफॉर्मेशन पहुंचा सकते हैं, आपको अवेयर कर सकते हैं। जिस तरह आज हमने सेगमेंट किया, प्रोग्राम किया, हम आपको अवेयर करें, इसी तरह से बाकी इदारे जो हैं वो आपको अलर्ट कर सकते हैं कि इसी तरह की हैपनिंग्स आपके साथ हो सकती हैं। आपने खुद को बचाना है, तो प्लीज़ आप ज़रा अपने आप को महफूज रखिए, थोड़ी सी समझदारी से काम लीजिए, तो आपको किसी किस्म का कोई मसला नहीं होगा। ब्रेक की जाने बढ़े, ब्रेक के बाद अगला टॉपिक आपके साथ शेयर करेंगे, साथ रहिए। वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं सच सवेरा। नाज़रीन, अगला जो हमारा टॉपिक है वो बहुत ही अहम है, जिस पे हम बात करेंगे साइबर सिक्योरिटी। दिस इज़ रियली वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक। इस पे हम इन डिटेल बात करेंगे, आपको टॉपिक के बारे में बताएंगे, लेकिन उससे कबल एक रिपोर्ट है वो आप लोगों के साथ हम जो है वो शेयर करते हैं। ये सुई गैस की जो लोड शेडिंग का वाक़या, आपको पता है जैसे ही विंटर शुरू होता है तो ये सिलसिला भी शुरू हो जाता है, तो लोग जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा लकड़ियाँ इस्तेमाल करने पर मजबूर हो गए। तो चलिए पहले सुई गैस की लोड शेडिंग पर ये रिपोर्ट देखते हैं। जी बिल्कुल, लाहौर में रोज़ बरोज़ सर्दी की शिद्दत में इजाफ़ा होता जा रहा है और ऐसे में लाहौर शहर के मुख्तलिफ़ मकामात पर हम देख रहे हैं कि सुई गैस की शदीद किल्लत हो गई है। वहाँ पर लोड शेडिंग है, जिसकी वजह से जो सार्फिन है वो काफ़ी परेशान है और हुकूमत की जानिब से दावे किए जा रहे हैं कि सुई गैस की लोड शेडिंग नहीं की जाएगी। जो औकात कार जारी किए गए हैं उसके मुताबिक ही सुई गैस मुहैया की जाएगी, लेकिन बदकिस्मती से घरों में सुई गैस की किल्लत हो गई है, जिसकी वजह से सार्फिन काफ़ी परेशान है और वो महंगी LPG गैस खरीदने पर मजबूर हैं। और उसके अलावा वो लकड़ियों का सहारा भी बकायदा तौर पर ले रहे हैं। मैं इस वक्त समनाबाद के एक इलाके में एक लकड़ी के टाल पर मौजूद हूँ। यहाँ पर लकड़ी 50 रुपये फ़ी किलोग्राम के हिसाब से फ़रोख्त की जा रही है और जो शहरी यहाँ पर लकड़ियाँ ख़रीदने के लिए आए हैं वो महंगाई का शिकवा कर रहे हैं, लेकिन यहाँ पर लकड़ी फ़रोख्त करने वाला जो टाल का मालिक है उसका ये कहना है कि लकड़ी पीछे से भी शॉर्ट हो चुकी है, जिसकी वजह से वो माकूल मुनाफा रख के ही बाकायदा तौर पर शहरियों को लकड़ियाँ फ़रोख्त कर रहा है। मेरे पास इस वक्त लकड़ियाँ फ़रोख्त करने वाला मौजूद है, हम उनसे बातचीत करते हैं। ये लकड़ियाँ इतनी महंगी क्यों हो गई हैं, क्या बात है? जी अस्सलाम वालेकुम। इसकी मेन वजह तो ये है कि सबसे पहले यहाँ पर आसपास में ज़रूरी जो ज़मीनें होती थी ना वो कम होती जा रही हैं। अब लकड़ी का जो ख़रीदार होता है, हम जिससे लेते हैं, जो व्यापारी होते हैं, वो पीछे अब दूर होते जा रहे हैं, शहर से दूर होते जा रहे हैं। ज़रूरी ज़मीनों का ख़ात्मा होता जा रहा है, उसकी वजह से अब ये जो लकड़ियाँ दूर से दूर होती जा रही हैं। अब जो लकड़ी आ रही है तकरीबन सिंध की तरफ से आ रही हैं, तो लकड़ियाँ उसकी वजह से महंगी हो रही हैं। उसका ख़र्चा होता है, उनके टूल टैक्स होते हैं, उनके जो फ्यूल होते हैं वो महंगा होता जा रहा है, किराए बढ़ते हैं, तो भी हमें मजबूरन ये बढ़ाना पड़ता है। उसकी वजह ये है कि देखिए अभी लकड़ी तकरीबन नहीं है, वो इस वजह से नहीं है। फ़िलहाल तो जो ड्राइवर जो है ना बड़ी ट्रांसपोर्ट की, उनकी हड़ताल है, तो उसकी वजह से अब हमारा रेट और बढ़ रहा है। हमारा क्या उनकी वजह से बढ़ रहा है, क्योंकि उन्होंने किराए बढ़ा दिए और वो कह रहे हैं हम लकड़ी नहीं ला रहे। उसकी मजबूरी की वजह से अब मजबूरन बढ़ाना पड़ेगा। जी, आपने सुना कि इनका ये कहना है कि ट्रांसपोर्टेशन की वजह से लकड़ियाँ टॉल पर बाकायदा तौर पर नहीं पहुंच पा रही हैं, क्योंकि ट्रांसपोर्टर्स की स्ट्राइक भी चल रही है, जिसकी वजह से लकड़ियों की शदीद किल्लत है। लेकिन ये माकूल मुनाफा रख के ही फ़रोख्त कर रहे हैं। जैसे ही इनके पास बाकायदा तौर पर माल आना शुरू हो जाएगा तो यकीनी तौर पर लकड़ियों की कीमतों में भी कमी कर दी जाएगी। जी बहुत शुक्रिया। बिल्कुल नाज़रीन, विंटर की जब हम बात करते हैं, ख़्वा यहाँ पे हम लाहौर की बात करें या हम इस्लामाबाद की बात करें, रावलपिंडी की बात करें, पाकिस्तान के मुख्तलिफ़ इलाकों में जो है यही सिलसिला देखने को मिलता है कि गैस की लोड शेडिंग शुरू हो जाती है और वापस हमें वो अपने रिवायती तरीके पे आना पड़ता है, यानी कि लकड़ियों से आग जलानी पड़ती है। वेल, टॉपिक की तरफ आते हैं। नेक्स्ट जो हमारा टॉपिक है वो है साइबर सिक्योरिटी के बारे में। नाज़रीन, जब हम डिजिटल दौर में देखते हैं तो इंटरनेट हमारी रोज़मर्रा ज़िंदगी में ये एक बहुत ही अहम हिस्सा बन चुका है, या हमने बना लिया है, ये वक्त की ज़रूरत भी है। मगर इसके साथ साथ आप देखें तो जो साइबर जराइम है या ऑनलाइन ख़तरात है वो भी हमें काफ़ी तेज़ी से बढ़ते हुए नज़र आ रहे हैं। तो साइबर सिक्योरिटी से जब हम देखते हैं तो इससे मतलब यानी कि हमारी जो ज़ाती मालूमात है, हमारा डाटा है, ऑनलाइन शनाख्त है, हैकिंग की हम बात करें या डिफरेंट जो फ्रॉड या गैर कानूनी तरीके से आप देखें तो आपकी
मवाद तक रसाई जो है वो की जाती, यानी कि आपकी तमाम जो इंफॉर्मेशन है वो महफूज नहीं होती। तो साइबर सिक्योरिटी के बारे में आगाही जो है ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो ये अवेयरनेस ना सिर्फ एक अफराद को बल्कि देखे तो ये एक पूरे ख़ानदान को, एक पूरे माशरे को, इवन हमारे इदारों के लिए ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो इसी पे बात करेंगे कि आया साइबर सिक्योरिटी के बारे में हम किस तरह से अवेयर हो सकते हैं, ये इसके बारे में इंफॉर्मेशन होना कितना ज़रूरी है, और अगर एक महफूज डिजिटल इन्वायरमेंट हम रखेंगे और टेक्नोलॉजी का जो फ़ायदा है उससे हम इस्तेफादा करेंगे तो डेफिनेटली मेरे लिए, आपके लिए, हम सब के लिए ये फ़ायदेमंद होगा। लेकिन अगर हम इसका गैर ज़रूरी इस्तेमाल या फिर इसका गलत इस्तेमाल हम करने की कोशिश करेंगे, जिस तरह से मैंने आपसे डिस्कस किया कि कुछ लोग आपके जो आपका डेटा है वो हैक करने की कोशिश करते हैं, आपकी ज़ाती जो मालूमात है उस तक रसाई हासिल करने की कोशिश करते हैं, फिर उसके थ्रू आपको कहीं ना कहीं ब्लैकमेलिंग का सामना करना पड़ता है, बहुत सारी इवन फेक कॉल्स का आपको जो है वो सामना करना पड़ता होगा कि हम फलां बैंक से बात कर रहे हैं, आपका ये डेटा हमें चाहिए, ये इस तरह का कोई पिन आया होगा, कोई OTP आई होगी, आप उसको डायल कीजिए। जैसे ही आप वो कोड एंटर करते हैं, जिस भी एप्लीकेशन को वो हैक करना चाहते हैं या वो एक्सेस चाहते हैं वो उन तक पहुंच जाते हैं और आप को डेफिनेटली एक बहुत बड़े नुकसान का सामना होता है। तो इस पे आज हम जानने की कोशिश करेंगे कि आया किस तरह जो ये गैर ज़रूरी लिंक आते हैं या जो इस तरह गैर ज़रूरी कॉल्स का हमें सामना होता है, कैसे हम इससे इज्तनाब करें या इसको हम ब्लॉक कर सकते हैं, या खुदा न खास्ता अगर कोई इन्वॉल्व हो चुका है कहीं, वो जो है आपको कोई ना कोई आपके मालूमात तक, आपके डाटा तक किसी ने एक्सेस कर लिया है, तो आया किस तरह आप अपना वो डाटा रिकवर कर सकते हैं उससे। तो इस पर बात करने के लिए हमारे मौजूद मेहमान ज़ूम पे हमें ज्वाइन कर चुके हैं जी। इरफान खान साहब हमारे साथ है, बहुत शुक्रिया इरफान साहब आपके वक्त का। बताइएगा कि PTA की जानिब से भी ये पूरा एक, मैं कहूँ तो एक वीक मनाया जा रहा था, 11 से 17 तक एक मुहिम चलाई जा रही थी कि लोगों को अवेयर किया जाए ये साइबर सिक्योरिटी के हवाले से। तो आया बताइएगा कि क्या हमारे लोग जितनी तेज़ी से हम ये इस तरह की मुहिम का आगाज़ कर रहे होते हैं, लोगों को साइबर सिक्योरिटी के हवाले से आगाह किया जाए, तो क्या हमारे लोग अवेयर हो रहे हैं? थैंक यू जी, अस्सलाम वालेकुम। सलाम। फर्स्ट ऑफ ऑल आई वुड मैं शुक्रिया कहना चाहूँगा आपको और PTA को स्पेशली कि एटलीस्ट हमने ये अवेयरनेस स्टार्ट तो की फर्स्ट ऑफ ऑल, एंड इट्स अ वेरी गुड इनिशिएटिव, एंड मैं आई रियली अप्रिशिएट कि मीडिया ने भी इसको सपोर्ट करना शुरू कर दिया, एंड आप लोग इस तरह के प्रोग्राम्स कर रहे हैं। सो येस ऑफ कोर्स इससे लोगों को फ़ायदा तो ऑफ कोर्स हो रहा है, क्योंकि अगर किसी सोशल मीडिया पर, तो हो सकता है कि सोशल मीडिया सब लोग नहीं देखते हैं, सो ये TV मीडिया और पेपर मीडिया इन सब के ऊपर भी अवेयरनेस बहुत ज़रूरी है। कुछ लोग पेपर मीडिया पढ़ते हैं, TV नहीं देखते हैं, कुछ लोग TV देखते हैं, सोशल मीडिया नहीं देखते, सो इट्स गुड फॉर एवरीवन। ऑफ कोर्स इससे सबको फ़ायदा हो रहा है। इसमें बड़ी बेसिक सी चीज़ें जानने की ज़रूरत है हम लोगों को। एक नॉर्मल इंसान जो टेक्नोलॉजी से अवेयर नहीं है, जिसका टेक्नोलॉजी के साथ कोई काम नहीं है, वो कंप्यूटर यूज़ नहीं करता, इंटरनेट यूज़ नहीं करता, लैपटॉप यूज़ नहीं करता, ये उसके लिए भी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आपकी जो दुनिया का जो जितने भी सिस्टम्स हैं, जितने भी चीज़ें चल रही हैं, वो सब की सब टेक्नोलॉजी पे वन हो चुकी हैं। कहीं ना कहीं आप टेक्नोलॉजी से इंटरेक्ट कर रहे हैं। आपने बैंक अकाउंट खोला है तो आप बेशक ईमेल यूज़ नहीं भी करते, इंटरनेट नहीं भी यूज़ करते, तो आपके जो बैंक है दैट इज़ कनेक्टेड टू द नेटवर्क एंड इंटरनेट, तो एक्चुअली आपका उसके साथ वास्ता पड़ेगा। आजकल मेजॉरिटी लोगों को मैसेजेस आ जाते हैं कि जी आपका अकाउंट ब्लॉक हो रहा है, आप प्लीज़ हमें अपना CNIC बता दें, और उसके बाद आप पे कोड आएगा, प्लीज़ वेरीफाई कर दें ताकि आपका अकाउंट जो है ना ब्लॉक ना हो सके। ऐसे ही है। मेरे साथ पर्सनली ऐसा हो चुका है। मैं बैंक का नाम तो नहीं लूँगा, बट ये कि दिस इज़ अ वाइड मैसेज फॉर ऑल ऑफ द बैंक्स कि अपने इंटरनल एम्प्लॉयज़ और इंटरनल सिस्टम्स को भी देखने की ज़रूर कोशिश करें। एक बैंक अकाउंट ओपन किया और अभी मेरा अकाउंट, मुझे नंबर मिला भी नहीं, और मैं बैंक से निकला और मुझे 10 मिनट के अंदर कॉल आ गई उसी बैंक की हॉटलाइन से। ओके। आप ये बात कर रहे हैं, ये आपका CNIC है, ये अभी आपने अकाउंट खोला है, तो प्लीज़ हम आपको कोड भेज रहे हैं ताकि हम आपका अकाउंट एक्टिवेट कर सकें। ओह। ठीक, तो अब मैंने उनको कैसे रिकग्नाइज किया, मुझे पता था कि जिस टोन में वो बात कर रहे हैं, जो टोन उनकी थी, वो दैट वाज नॉट फ्रॉम द बैंक। ओके। तो मैं रिकग्नाइज कर गया और मैंने उनको कुछ भी नहीं दिया। आई रिटर्न बैक टू द
बैंक, और मैंने उनसे कहा कि ये क्या आपका प्रोसीजर है? उन्होंने कहा जी हमारी तरफ से कोई कॉल नहीं है। तो मैंने कहा प्लीज़ आप अपने फिर एम्प्लॉयज़ और इंटरनल सिस्टम्स को चेक करें कि विद इन 10 मिनट्स मेरी इन्फॉर्मेशन कैसे लीक हो रही है। अभी तो एग्जैक्टली। मेरा अकाउंट मुझे भी नहीं मिला हाँ। और उनको मिला। सो इन चीज़ों को देखते हुए हम लोगों को बड़ा मोहतात होकर किसी भी चीज़ पे रिस्पॉन्ड करना पड़ेगा। आपको मैसेजेस आते हैं, अक्सर आपको मैसेज आएगा अच्छा, आपका आमतौर फेसबुक पर बैन हो इरफान रहा साहब है। ज़रा बताइएगा कि आमतौर पर इस वक्त कौन से साइबर हमले ज़्यादा हो रहे हैं कि हमारे लोग उसको पहचान नहीं पा रहे और उसकी जद में आ जाते हैं? ज़्यादातर जो आजकल हो रहा है मोस्टली, एक तो इजी पैसा के ऊपर आपको एक हाँ। मैसेज अच्छा, आएगा इजी पैसा की कॉल तो मुझे भी आई थी। या कॉल्स भी आती हैं, आपको मैसेज आएगा। हाँ। असल में वो मैसेज की बॉडी हम पढ़ते हैं लेकिन ऊपर देखते नहीं मैसेज आ कहाँ से रहा है। अब एग्जैक्टली। मैसेज की बॉडी में लिखा होता है कि जी आपके अकाउंट में 20,000 आ गए, ठीक है, और आपको साथ ही कॉल आ जाएगी विद इन 2 सेकेंड्स कि हाँ। सॉरी ये मैंने आपको गलती से सेंड कर दिए हैं, प्लीज़ आप इस नंबर पे मुझे वापस भेजना। ओ। फिर अगर आपने अकाउंट अपना चेक कर लिया तो आप हाँ। तो उनको जवाब दे देंगे सॉरी मेरे पास तो रिसीव नहीं हुए। हम्म। लेकिन अगर नहीं आपने चेक किया और कोई जल्दी में, तो वो उनको फॉरवर्ड कर भी देता है। और हम्म। अगर आप कहीं रिसीव नहीं भी हुए तो आपके साथ लड़ना शुरू कर देते हैं, आपको बार हम्म। बार कॉल्स आते हैं। हम्म। इवेंचुअली कुछ लोग रिटर्न कर देते हैं फॉर नो रीजन हम्म। और कुछ लोग नहीं करते हैं। हम्म। और इस मैसेज को लेकर दिस इज नॉट जस्ट कि वो आपसे 20,000 रुपये ले रहे हैं, इट कुड बी अ क्राइम एक्टिविटी ऑल्सो। हम्म। क्योंकि आपको समटाइम ऐसा भी होता है कि आपको अमाउंट ट्रांसफर हो गई है हम्म। लेकिन आपसे वापस जिस अकाउंट में वो मांग रहे हैं वो कोई और अकाउंट है। ओके। तो बेसिकली जो क्राइम के लिए यूज हुआ जो मनी किसी क्रिमिनल को जानी है वो आपके थ्रू वो भेज रहे हैं, ताकि जब कभी ओह। इन्वेस्टिगेशन होगी तो पुलिस आप तक पहुंचेगी, ओ उन माय तक नहीं। गॉड, या दिस इज रियली तो वेरी आपको अगर कभी डेंजरस। ऐसे कोई पैसे रिसीव हो तो हाँ। प्लीज़, अगर अननोन है हाँ। तो फर्स्ट ऑफ ऑल उसको रिपोर्ट करें। इजी पैसा या जैज़ कैश है जो भी आपका बैंक अकाउंट है, बैंक को रिपोर्ट करें। हम्म। और उसके बाद आप नज़दीक पुलिस में भी ज़रूर रिपोर्ट करें कि बिल्कुल। जी आपके बिल्कुल, रिसीव क्योंकि अगर हुई आप है। देख के अनदेखा कर देंगे या आप उसको या लाइट लेंगे तो डेफिनेटली कल को कोई बड़ा इशू सामने आ सकता है। अच्छा, एक चीज़ जी और मुझे बताइएगा कि बाज़ जगहों पे हम जाते हैं, किसी से हॉटस्पॉट ले लेते हैं या पब्लिक वाईफाई का हम यूज़ करते हैं, तो क्या ये हमारे लिए ख़तरे का बायस बन सकता है? जी बिल्कुल बन सकता है। हम्म। देखें, जब आपने किसी और का नेटवर्क कनेक्ट कर लिया अपने हम्म। मोबाइल फ़ोन से, जी। अब आपको नहीं पता कि वो आपके जो यहाँ से ट्रैफिक बाहर जा रही है जी। उसको वो इंटरसेप्ट कर रहा है, कहीं पे ऑफलोड कर रहा है, हम्म। स्टोर कर रहा है, क्या कर रहा है, यू डोंट नो। हम्म। तो अब जब वो आपकी ट्रैफिक को इंटरसेप्ट कर सकता है तो आपके मोबाइल फ़ोन तक भी पहुंच सकता है, आपके हम्म। मोबाइल फ़ोन से डाटा भी रिट्रीव कर सकता है, हम्म। आपको डिट्रैक्ट भी कर सकता है। हम्म। सो जो ओपन नेटवर्क हैं अगर आपको पब्लिक प्लेसेस पे मिलते हैं, अनटिल अनलेस आपको कोई इमरजेंसी नहीं है तो जी। प्लीज़ डोंट यूज। और अगर आपको इमरजेंसी है भी तो हम्म। उसका बेस्ट तरीका ये है कि आप सारी एप्लीकेशंस क्लोज करें। ओके। सारी एप्लीकेशंस, ठीक है। आपने जिस एप्लीकेशन से इमरजेंसी कोई कॉल करनी कुछ करना है तो आप सिर्फ वो कर लें विद इन 1 मिनट 2 मिनट, और आप उसको डिस्कनेक्ट कर दें, आप ओके। उसको कनेक्ट मत रखें। ऑलराइट। लेकिन ये केस सिर्फ इमरजेंसी केसेस के लिए है। ये ओके। ऐसा नहीं है कि मैं कहीं जा रहा हूँ तो मैं फेसबुक यूज़ करूँ, इंस्टा यूज़ करूँ, हम्म। उसके लिए। अच्छा, सम टाइम आजकल एक और भी क्राइम इसके ऊपर काफ़ी ज़्यादा हो रहा है। मेरे काफ़ी सारे फ्रेंड्स के साथ हो चुका है। आपको कॉल आएगी, आपका बेटा होगा या आपकी बेटी होगी या आपका भाई होगा, हाँ। उसकी आवाज़ में आप सुनेंगे पहले आपसे बात, वो कहेंगे जी मैं प्रॉब्लम हूँ प्लीज़ ज़रा इनसे बात करें। हाँ। आगे पुलिस वाला होगा और पुलिस वाला आपको कहेगा कि जी आपके बेटे को हमने जहाँ से अच्छा, अ, ये वाली कॉल मुझे आई थी पिछले दिनों। हम एक रिकॉर्डिंग पे थे, तो मुझे कॉल आई कि आपके भाई को अरेस्ट कर लिया। अब इतने में जी मैं मज़ीद उससे पूछती, कॉल बंद हो गई। अब मैं वापस कॉल कर रही हूँ तो कॉल कनेक्ट नहीं हो रही। फिर मैंने भाई को कॉल की, मैंने कहा तुम ठीक हो, किधर हो, मुझे इस तरह की कॉल आई है। कहते हैं मैं तो बिल्कुल ठीक हूँ, मैं तो अपने ऑफिस में मौजूद हूँ। तो ये कॉल मुझे आ चुकी है कि आपके भाई को ओके, अरेस्ट कर लिया। जी जी जी, तो आप हाँ। तो ये तो भाई की आवाज़ सुन ली होगी ऑफ कोर्स, तो आप कहेंगे जी एग्जैक्टली। मेरा भाई प्रॉब्लम में। आपसे वो ये बोलेंगे कि जी आपके भाई को हमने जहाँ से पकड़ा है वहाँ मर्डर हुआ है जी। और हमने देखा है कि उन्हें मर्डर नहीं किया लेकिन ये छोटा है, वी नो दैट। आप इस तरह करें, हम इसको ख़त्म कर देंगे, आप हमें 50,000 रुपये भेज दें, हम इनको ओ। मामला ख़त्म कर देंगे। ठीक, दिस तो इज़ वन इस ऑफ द तरह ट्रिक। की ये कॉल से खुदा नाज़रीन अपने आप को महफूज रखें। अच्छा, आप इरफान साहब हमारे नाज़रीन को क्या पैगाम देना चाहेंगे कि एक महफूज डिजिटल मुआशरा बनाने के लिए डेफिनेटली हम सब की जिम्मेदारी है, तो हमें क्या रोल प्ले करना चाहिए, पैगाम दे दें नाज़रीन को।
लेकिन साइबर सिक्योरिटी सिक्योरिटी इस ये कोई टेक्नोलॉजी नहीं है, इट्स अ माइंडसेट। या आपको आप माइंडसेट सिक्योरिटी के साथ अलाइन करना पड़ेगा। और ये एक दिस इज अ कॉमन सेंस। आप जब रोड पर जाते हैं तो किसी ने आपको बचपन से नहीं सिखाया कि गाड़ी आ रही है तो इससे बचना है। सही है। ठीक है, तो साइबर अटैक्स आपको नजर तो नहीं आ रहे, बट हाँ आपको उनसे बचना है। तो हाँ। ड्यू डिलिजेंस इज द प्राइमरी थिंग जो आपको इन हमलों से बचा सकती है। एग्जैक्टली, थैंक यू सो मच इरफान खान साहब, आपके वक्त का। नाज़रीन, डेफिनेटली ये समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि साइबर सिक्योरिटी सिर्फ माहिरीन की नहीं, बल्कि ये मेरी, आपकी, हम सब की ज़िम्मेदारी है कि थोड़ी सी देखिए, थोड़ी सी एहतियात है। जिस तरह हम ये बात करें, आपको कोई मैसेज आता है, आप उसको गौर से देखें, पढ़ें। आपको कोई कॉल आती है, आप समझदारी का जो है वहाँ पे मुजाहरा करें, एकदम से आप पैनिक ना हो जाए या फ़ौरन से आप उसकी बातें ना मानने लग जाए। तो ये थोड़ी सी जो एहतियात है, ये आपको बहुत बड़े नुकसान से बचा सकती है। तो ये केयर आपने खुद करनी है। इदारे जो हैं वो आप तक इंफॉर्मेशन पहुंचा सकते हैं, आपको अवेयर कर सकते हैं। जिस तरह आज हमने सेगमेंट किया, प्रोग्राम किया, हम आपको अवेयर करें, इसी तरह से बाकी इदारे जो हैं वो आपको अलर्ट कर सकते हैं कि इस तरह की हैपनिंग्स आपके साथ हो सकती हैं। आपने खुद को बचाना है, तो प्लीज़ आप ज़रा अपने आप को महफूज रखिए, थोड़ी सी समझदारी से काम लीजिए, तो आपको किसी किस्म का कोई मसला नहीं होगा। ब्रेक की जाने बढ़े, ब्रेक के बाद अगला टॉपिक आपके साथ शेयर करेंगे, साथ रहिए। वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं सच सवेरा। नाज़रीन, अगला टॉपिक बहुत ही अहम है, बहुत ही इंटरेस्टिंग एक स्टोरी है जो हम आपके साथ शेयर करेंगे, यानी कि एक जज्बे की, एक अज़्म की कहानी है। तो उन्हीं की हम ज़ुबानी सुनेंगे, लेकिन उससे पहले आपको एक मोन्टाज की जानिब लिए चलते हैं। आपने देखा होगा कि आजकल गुड़ जो है ना वो बड़ा इन है, लोगों को पसंद भी है। तो अब ये गुड़ बनता कैसे है, ये ठट्टा सिंध का एक ये मोन्टाज है, वहाँ पे गुड़ बनने का, वो आपको दिखाते, फिर आगे बढ़ते हैं। वेलकम बैक नाज़रीन, गुड़ की जो ये एक पूरी जो स्ट्रैटेजी होती है, अगर आप इसके पास खड़े होकर आप देखें तो आपको लिटरली आप बहुत इंजॉय करेंगे कि किस तरह से गन्ने को काटना, वॉश करना, फिर एक मशीन से उसको गुजारना, उसके जो एक उसका रस, एक रॉ जिसको कहा जाता है, वो निकलती है, फिर आप उसको एक कड़ा में डाल के, प्रॉपर एक प्रोसीजर होता है, बहुत ही ज़बरदस्त ये इंटरेस्टिंग प्रोसीजर होता है। जो लोग देहातों में रहते हैं या कभी आप गए होंगे तो आपने अगर देखा होगा तो डेफिनेटली इंजॉय किया होगा, और इसकी जब बनने के बाद जो इसकी तासीर होती है, क्या ही बात है। वेल, टॉपिक की तरफ आते हैं। जो नेक्स्ट हमारा टॉपिक है, एक ऐसी कहानी हम आपके साथ शेयर करेंगे, बल्कि उन्हीं की ज़ुबानी, उन्हीं से हम सुनेंगे। हम देखते हैं कि बहुत सारे लोग जो एक आम स्कूल से उनके पढ़ाई का एक सिलसिला शुरू होता है, बहुत सारे लोग तो दिल बर्दाश्त हो जाते हैं, हिम्मत हार देते हैं, आगे नहीं बढ़ते। लेकिन वहीं पे हम देखते हैं कि कुछ लोगों में इतना पैशन होता है, इतना जज्बा, इतने पुरउम्मीद होते हैं कि वो एक फर्शी स्कूल से उठ के वो ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी तक पहुंच जाते हैं। दिस इज़ रियली वेरी अमेजिंग। तो इसी तरह की एक स्टोरी हमारे साथ है जी। एक स्टूडेंट जाबिर अली हमारे साथ है। अस्सलाम वालेकुम जाबिर, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। बताइएगा ज़रा आप अपनी कहानी, अपनी ज़ुबानी, कि ये सिलसिला एक नॉर्मल एक फर्शी स्कूल से उठ के एक ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी तक का सफ़र आपने कैसे तय किया? जी जाबिर, आप मुझे सुन पा रहे हैं? आई थिंक थोड़ा टेक्निकल इशू है। हम जाबिर से कनेक्ट करने की कोशिश कर रहे हैं कि हम उनसे जान सकें। जाबिर, आपको मेरी आवाज़ आ रही है? जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जाबिर, ज़रा हमें अपनी स्टोरी बताइएगा कि किस तरह से आपकी स्टडी का एक सिलसिला एक आम स्कूल से आपने शुरू किया और माशाल्लाह से ऑक्सफोर्ड तक का ये आपका सफ़र जो है वो पहुंच गया। किस तरह से, ज़रा बताइए, स्टोरी अपनी शेयर कीजिए हमारे साथ। जी बिल्कुल, जैसा कि आपने कहा कि ये सिलसिला गवर्नमेंट स्कूल से शुरू होता है। ज़िला जंग का एक गांव है जिसको कुंडल खोखरा कहते हैं, उसमें गवर्नमेंट स्कूल था। वहाँ से मैंने अपनी प्राइमरी की एजुकेशन शुरू की, फिर मिडिल की एजुकेशन भी वहीं से हासिल की। उसके बाद मैंने अपना इंटरमीडिएट लिया से किया, वो भी गवर्नमेंट कॉलेज से। देन मैंने अपनी एजुकेशन जो है यूनिवर्सिटी की, यूनिवर्सिटी ऑफ एग्रीकल्चर फैसलाबाद से की। मैं बैचलर और मास्टर्स दोनों यूनिवर्सिटी ऑफ एग्रीकल्चर फैसलाबाद से हैं। और फिर मैं इस वक्त यूनिवर्सिटी ऑफ ऑक्सफोर्ड में डीफिल कर रहा हूँ। ज़बरदस्त, बहुत ही खूब। मुझे बताइएगा कि क्या स्टडी के लिए या इस लेवल तक पहुंचने के लिए, बहुत सारे लोग ये कहते हैं कि ये सारा पैसे का कमाल होता है, कि आपके पास पैसा हो तो आप कहीं भी पहुंच जाएंगे, किसी भी यूनिवर्सिटी आप जाके तालीम हासिल कर सकते हैं। लेकिन जज्बे के साथ जो एक आपकी पैसा है, आपके फाइनेंशली स्ट्रॉन्ग है, उसके साथ साथ आपका पैशन, आपका जज्बा, ये पुरुम्मीद होना कितना ज़रूरी है?
जी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जब इंसान पुरुमीद होता है तो वो चीज़ों को एक्सप्लोर करता है, और जब इंसान चीज़ों को एक्सप्लोर करता है तो अल्लाह ताला उसके लिए रास्ते निकालना शुरू कर देते हैं। तो एब्सोल्युटली। मेरे ख्याल में दोनों चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट हैं। रिसोर्सेज भी बहुत मैटर करते हैं, लेकिन अगर रिसोर्सेज ना भी हों तो ये कोई लास्ट लाइन नहीं है। इंसान रिसोर्सेज के बगैर भी कर सकता है अगर वो प्रॉपर तरीके से एडमिशन प्रोसेस को देखे, एडमिशन की रिक्वायरमेंट्स देखे, या स्कॉलरशिप्स की रिक्वायरमेंट्स देखे, हाँ। तो ये सब पॉसिबल है। अच्छा, आपने कभी सोचा था कि लंदन जाके ऑक्सफोर्ड में आपका ये जो तालीम है आप उसकी तकमील करेंगे, ये एक सपना था या किस तरह कभी ये सोचा था? जी जी, जब मैं अंडर ग्रेड कर रहा था यूनिवर्सिटी ऑफ एग्रीकल्चर फैसलाबाद में, तो तब मुझे ख्याल आया था कि मैं एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस पे काम करूंगा। तो जब एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस का नाम आता है तो मेरे माइंड में एक सोच आई थी कि मैं वहाँ से अपनी डिग्री करूंगा पीएचडी की, कि ओके। जहाँ पहला एंटीबायोटिक बना था। तो ओके। क्योंकि पहला एंटीबायोटिक यूनिवर्सिटी ऑफ ऑक्सफोर्ड में बना था, तो देन मेरा ड्रीम था कि मैं यूनिवर्सिटी ऑफ ऑक्सफोर्ड जाऊँगा। ओह दैट्स ग्रेट। तो आप स्कॉलरशिप के थ्रू वहाँ पे गए थे? जी जी, फुली फंडेड स्कॉलरशिप है ऑक्सफोर्ड पाक्सन प्रोग्राम के नाम से। वो फुली फंडेड पीएचडी ऑफर करते हैं, मास्टर्स की स्कॉलरशिप्स भी ऑफर करते हैं। तो ऑक्सफोर्ड पाक्सन प्रोग्राम जो है वो पाकिस्तानी और ब्रिटिश पाकिस्तानी स्टूडेंट्स के लिए है, और ओनली फॉर द ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी। तो जो ओके। पाकिस्तानी या ब्रिटिश पाकिस्तानी यूनिवर्सिटी ऑफ ऑक्सफोर्ड में एडमिशन लेते हैं मास्टर्स या पीएचडी में, ओके। तो उनको फिर उस फंडिंग के लिए कंसिडर किया जाता है। ओके। एवरी ईयर ऑक्सफोर्ड पाक्सन प्रोग्राम 10 to 15 स्कॉलरशिप्स ऑफर करता है। ओके, ये एवरी ईयर, यानी कि अभी भी अगर कोई स्टूडेंट जाने के ख्वाहिशमंद है, वो समझते हैं कि वो इतने काबिल हैं, लगन रखते हैं, तो यानी कि वो इस स्कॉलरशिप को अवेल कर सकते हैं, राइट? जी जी, बिल्कुल कर सकते हैं, क्योंकि इस वक्त यूनिवर्सिटी ऑफ ऑक्सफोर्ड में एडमिशन ओपन है ओके। मास्टर्स और पीएचडी के लिए। तो ओके। सबसे पहले इस स्कॉलरशिप के लिए आपको यूनिवर्सिटी ऑफ ऑक्सफोर्ड में एडमिशन लेना होता है, और एडमिशन लेने के लिए आपको सबसे पहले डिसाइड करना है कि आप किस डिपार्टमेंट में अप्लाई करना चाहते हैं। और डिपार्टमेंटल वेबसाइट पे आप जाएंगे तो यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पे सब कुछ, जितनी भी रिक्वायरमेंट्स हैं वो लिखी होती हैं, और बड़े अच्छे से लिखी होती हैं। तो वो रिक्वायरमेंट्स आपने फॉलो करनी है, आपने डॉक्यूमेंट्स बनाने हैं, ओके। यूनिवर्सिटी में अप्लाई करना है। जब यूनिवर्सिटी आपको एडमिशन दे देती है तो देन आप कंसीडर होते हो ऑक्सफोर्ड पाकिस्तान प्रोग्राम की स्कॉलरशिप के लिए। ऑक्सफोर्ड ओके। पाकिस्तान प्रोग्राम जो है वो हर साल मार्च अप्रैल में अपनी स्कॉलरशिप्स को ओपन करता है, और ओके। फिर आप स्कॉलरशिप्स पे उस स्कॉलरशिप पे अप्लाई करते हैं। देन आपका इंटरव्यू होता है और आपकी सिलेक्शन होती है अल्टीमेटली। ज़बरदस्त। अच्छा, अपने पेरेंट्स के हवाले से ज़रा बताइएगा, जब उन्हें पता चला कि आपको ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में एडमिशन मिल गया और अब हमारा बेटा वहाँ जाके अपनी एजुकेशन कंप्लीट करेगा, तो पेरेंट्स के क्या तासुरात थे? जी वो बहुत ज़्यादा खुश थे, क्योंकि हमारे गांव से जहाँ से मैं ताल्लुक़ रखता हूँ वहाँ एजुकेशन का इतना ज़्यादा ट्रेंड नहीं था। तो मैं उस पहली जनरेशन में था कि जो एजुकेशन की तरफ हम लोग जा रहे थे। ओके। और फिर पेरेंट्स हमेशा से ये चाहते थे कि मैं किसी अच्छी यूनिवर्सिटी में पढूं। तो जब उनको पता चला कि उनका बेटा एक ऐसी यूनिवर्सिटी में पढ़ने के लिए जा रहा है कि जहाँ पे पाकिस्तान के लीडर्स ने एजुकेशन हासिल की है, तो वो बहुत खुश थे और बहुत एक्साइटेड हैं अभी भी। बहुत खूब, ज़बरदस्त। तो यूनिवर्सिटी में आप इस वक्त मेडिकल में किस शोबे में या किस एक प्रॉपर चीज़ में आप रिसर्च कर रहे हैं? जी मैं यूनिवर्सिटी ऑफ ऑक्सफोर्ड में डी फिल करता हूँ, और उस डी ओके। फिल का टाइटल है केमिकल बायोलॉजी। आगे मेरी रिसर्च स्पेसिफिकेशन जो है वो एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस पे है। ओके। मैं नोवल ड्रग डिस्कवरी पे काम करता हूँ। मीन्स के क्योंकि आपको पता है कि इस वक्त जो दवाइयाँ हैं वो ज़्यादा इफेक्टिव नहीं रही, और उनके अगेंस्ट कुव्वत मदाफ़त पैदा कर ली है जरासीम्स ने। तो मैं ये देखता हूँ कि हम कैसे नई दवाइयाँ बना सकते हैं, या पुरानी दवाइयों को हम कैसे ठीक कर सकते हैं। ओह दैट्स रियली ग्रेट। अच्छा, मुझे बताइएगा कि जब एक स्टूडेंट पाकिस्तान से या इतने कंजस्टेड एरिया से इस तरह एक बड़ी एक नामवर यूनिवर्सिटी में जाता है, ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में, तो क्या वहाँ के इन्वायरमेंट में एडजस्ट करना इजी होता है? बिकॉज जो हमारी नई नस्ल है, या जो आपको सुन के लोग जिनको लगता है कि वो भी स्कॉलरशिप के लिए या वहाँ की यूनिवर्सिटी में एडमिशन ले सकते हैं, तो उनके लिए ये आपका जवाब बहुत ही हेल्पफुल साबित होगा कि किस तरह से वो अपने आप को वहाँ पे फैसिलिटेट कर सकते हैं या एडजस्ट कर सकते हैं। जी ये इतना बड़ा मसला नहीं है कि ओके। आप वहाँ पे जाएं और आप मतलब इन्वायरमेंट को मतलब एडजस्ट ना कर पाएं। ये कोई इतना बड़ा मसला नहीं है, क्योंकि आप जब यहाँ पाकिस्तान में भी रहते हैं, अच्छी यूनिवर्सिटीज़ में पढ़ते हैं, तो आप एक सर्टेन लेवल तक ग्रूम हो चुके होते हैं। ऐसा। कल्चरल शॉक ज़रूर होता है आप जब जाते हैं, लेकिन वो जस्ट फॉर द 1 मंथ, आप 1 महीने के अंदर अंदर ही एडजस्ट कर जाते हैं। तो सबसे पहली बात तो यही है कि आप स्कॉलरशिप अपॉर्चुनिटीज़ देखें और एडमिशन प्रोसेस को प्रॉपरली देखें। बाकी चीज़ें जो हैं कल्चरल चीज़ें, वो सारी इंसान अडॉप्ट कर लेता है। एब्सोल्युटली। लैंग्वेज का कोई इशू तो नहीं हुआ आपको वहाँ पे?
नहीं, बिल्कुल भी कोई इशू नहीं हुआ लैंग्वेज का, क्योंकि हम जिस भी पाकिस्तानी यूनिवर्सिटी में पढ़ते हैं तो सब में कोर्सेज इंग्लिश में पढ़ाए जाते हैं। तो ग्रेजुअली आप जब 5 to 6 years एक इंग्लिश कोर्सेज पढ़ रहे हैं तो आपकी इंग्लिश लैंग्वेज इस तरह की ज़रूर हो जाती है कि आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होता। वहाँ पे आप इजीली कोऑर्डिनेट कर सकते हैं ओके और इजीली कम्युनिकेट कर सकते हैं जो भी चीज़ आप कम्युनिकेट करना चाहते हैं। ओके, ज़बरदस्त। तो स्कॉलरशिप के लिए या एडमिशन के लिए जब जाते हैं तो कोई सर्टन किसी लैंग्वेज कोर्स की आई थिंक फिर ज़रूरत नहीं पड़ती? जी, यूनिवर्सिटी ऑफ ऑक्सफोर्ड के लिए आइल्स चाहिए होता है मास्टर्स अच्छा। में। पीएचडी के लिए ये कंपलसरी नहीं है, लेकिन ये डिपार्टमेंट टू डिपार्टमेंट वेरी करता है। ओके कुछ डिपार्टमेंट्स ऐसे हैं जो आपको वेव ऑफ कर देते हैं इंग्लिश लैंग्वेज रिक्वायरमेंट, अगर आपकी पिछली यूनिवर्सिटी में जो मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन हो वो इंग्लिश हो तो देन वो आपको वेव ऑफ होने के चांसेस हैं। लेकिन अगेन ये वेरी करता है, अगर आपके पास आइल्स है तो ये ज़्यादा बेटर हो सकता है। ओके, आपकी ज़िंदगी का सबसे बड़ा मकसद क्या है? ऑक्सफोर्ड तक तो आप पहुंच जी गए, अब व्हाट नेक्स्ट? जी, मेरा मकसद यही है कि मैं जो ये एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस का इशू चल रहा है दुनिया में, इसमें अपनी पार्टिसिपेशन दूं और ह्यूमैनिटी को सेव करने के लिए जो कुछ मुझसे हो सकता है वो मैं करूं, और पाकिस्तान आके फिर पाकिस्तान के हेल्थ सिस्टम में काम करके लोगों को फैसिलिटेट करूं, उनके लिए अच्छे पाकिस्तान हेल्थ सिस्टम को इम्प्रूव करके, ताकि लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा हो। ज़बरदस्त। हमारे जो स्टूडेंट है, पाकिस्तानी जो स्टूडेंट्स हैं, उनको कुछ मैसेज देना चाहेंगे, कोई एडवाइस करना चाहेंगे? जी, सबसे बड़ी एडवाइस यही हो सकती है पाकिस्तानी स्टूडेंट्स के लिए कि जब भी आप सोचते हैं कि आपको कहीं बाहर पढ़ने के लिए जाना है, वो कोई भी कंट्री हो सकता है, वो कोई भी यूनिवर्सिटी हो सकती है, तो प्रॉपर उन चीज़ों को आप एक्सप्लोर करें, उस यूनिवर्सिटी की रिक्वायरमेंट, उस डिपार्टमेंट की रिक्वायरमेंट्स उसको प्रॉपर पढ़ें और उनके नोट्स बनाएं। नोट्स बनाने के बाद जितनी भी चीज़ें रिक्वायर हैं किसी भी डिपार्टमेंट में एडमिशन लेने के लिए या यूनिवर्सिटी में जाने के लिए, तो उनको प्रॉपर 1 by 1 कंप्लीट करें। ज़्यादा जल्दी की ज़रूरत नहीं है, आसानी आहिस्ता आहिस्ता आप चीज़ें पूरी करें, और सही। ये सब पॉसिबल है। ऑक्सफोर्ड भी पॉसिबल है, बाकी यूनिवर्सिटीज़ भी पॉसिबल हैं। ओके, मुझे यही लगता है कि अवेयरनेस की कमी है और प्रॉपर प्रोसेस से स्टूडेंट्स इसको अप्रोच नहीं करते। ऑलराइट, थैंक यू सो मच जाबिर एंड बेस्ट ऑफ लक। नाज़रीन, डेफिनेटली कुछ भी नामुमकिन नहीं है। इवन हम कहते हैं कि इम्पॉसिबल, जबकि अगर देखा जाए तो इम्पॉसिबल खुद कह रहा होता है कि आई एम पॉसिबल। तो ज़रूर इस पे फोकस करें। अगर आप कुछ करना चाहते हैं, कुछ कहीं जाना चाहते हैं, अपनी स्टडी मुकम्मल करना चाहते हैं, और आपका टास्क या गोल है, अगर आप में जज्बा है, सच्ची लगन है, मेहनत करते हैं, तो डेफिनेटली आपको वो मकाम, वो मंजिल ज़रूर मिलती है। ब्रेक की जानिब बढ़े, ब्रेक के बाद आपके साथ नेक्स्ट टॉपिक है वो शेयर करेंगे, साथ रहिए। वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं सच सवेरा। नाज़रीन, अगला टॉपिक हमारा बहुत ही खूबसूरत है, क्योंकि हमने खूबसूरती पे बात करनी है। मौसम सरमा है तो इस पर ज़रा हमने अपनी स्किन की केयर करनी है। टॉपिक आपको इन डिटेल बताते हैं, लेकिन उससे पहले एक इंटरेस्टिंग स्टोरी आपके साथ शेयर कर लेते हैं। आपने देखा होगा या एक्सपीरियंस किया होगा कि बाज़ दफ़ा किस्तों में हम चीज़ें जो है ना वो ख़रीद भी लेते हैं और फ़रोख्त भी कर देते हैं। अब यहाँ पे जो स्टोरी है वो कुछ ऐसी ही है कि किस्तों पर मोटरसाइकिल फ़रोख्त करना जो है वो शहरी को महंगा पड़ गया है। 22 लाख से ज़ायद के जो चालान हैं वो भिजवा दिए गए हैं। तो ये आप लोगों के साथ भी हो सकता है, तो ज़रा ख्याल कीजिएगा। और ये लाहौर का नाज़रीन, यानी कि लाहौर आपके पाकिस्तान का ये वाक़या है कि किस्तों पर मोटरसाइकिल फ़रोख्त करने का कारोबार करने वाला जो शहरी है सादिक खान, उसके लिए ये काम मुश्किलात का बायस बन चुका है। और सेफ सिटी अथॉरिटी की जानिब से सादिक खान के नाम पर 23 लाख रुपए से ज़्यादा के ट्रैफिक चालान जो है वो भिजवा दिए गए हैं, क्योंकि उसने ये किस्तों पे मोटरसाइकिल देने का सिलसिला शुरू किया था। और रिपोर्ट के मुताबिक गड़ी शाहू के रिहायशी हैं ये, और 500 से ज़ायद मोटरसाइकिल जो है उसने वो रजिस्टर्ड निकली है उनके नाम पे, और जिस पर अब तक सेफ सिटी की जानिब से 2071 चालान जो है वो जारी किए जा चुके हैं। और तहकीकात में ये भी इंकशाफ हुआ है कि सादिक खान कई बरसों से मोटरसाइकिल किस्तों पर फ़रोख्त कर रहे थे, ताहम ख़रीदारों ने मोटरसाइकिल ख़रीदने के बाद इन्हें अपने नाम मुंतकिल नहीं करवाया। और सेफ सिटी के मुताबिक तम जो मुख्तलिफ़ मकामात पर ट्रैफिक खिलाफ वर्जियाँ करने पर कैमरा सिस्टम के ज़रिए चालान किए गए, जिनकी जो ज़िम्मेदारी है या कागजात है उसके मालिक सादिक खान साहब निकले हैं। और फिर मुतासरा जो शख्स है उसने आला हुकाम से इंसाफ की मदद की अपील करते हुए ये मुतालबा किया है कि आया जिन लोगों ने ये मोटरसाइकिल ख़रीदे हैं उनके ख़िलाफ़ जो है वो एक्शन लिया जाए, बिकॉज़ उनका इसमें कोई अमल दखल नहीं है। वो तो किस्तों पे ये मोटरसाइकिल देने का काम कर रहे थे, लेकिन उल्टा ये उन्हें पड़ गया भारी ये सिस्टम। तो इस पर आप लोग भी ज़रा एहतियात कीजिएगा, नेक्स्ट टाइम आप भी कहीं इसकी जद में ना आ जाएं। वेल, आगे बढ़ते हैं। जो हमारा नेक्स्ट
टॉपिक है जिस पे हम बात करने जा रहे हैं। मौसम सरमा में हम देखें तो इस सर्दी में हमारे स्किन के ख़ासे इश्यूज़ आ जाते हैं, ख़ासकर हम देखें ड्राई होना शुरू हो जाते हैं या और डिफरेंट जो एलर्जी है वो होना शुरू हो जाती है, जल्द में नमी हमारी जो है वो कम हो जाती है, जिसके बाद आप देखें तो डिफरेंट जो मसाइल हैं वो आते हैं हमारी स्किन पे, या हमारी डाइट जो है वो बैलेंस नहीं होती या कुछ एहतियाती तदाबीर है वो हम अडॉप्ट नहीं करते। तो आया हम बात करेंगे किस तरह से एहतियात की जाए और किस तरह से मौसम सरमा में अपनी जिल्द को हम सेहतमंद रख सकते हैं, महफूज रख सकते हैं, ताकि हम खूबसूरत नज़र आए। तो चलिए इस पे बात करते हैं। हमारी मेहमान हमें ज्वाइन कर चुकी हैं जी, डॉक्टर नौरीन हमारे साथ है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम कैसी है अस्सलाम। नौरीन साहिबा? अल्हम्दुलिल्लाह। नौरीन साहिबा बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। बताइएगा कि मौसम सरमा में कौन कौन से जो जल्दी अमराज हैं वो इस वक्त सर उठाए हुए हैं? First of all, thank you for having me in this show. Winters are officially here. और ये हम महसूस कर सकते हैं क्योंकि हवा में ह्यूमिडिटी भी कम हो गई है और हमारी जिल्द पर ये खुश्की की फॉर्म में ज़ाहिर भी होने लग गई है। एग्जैक्टली। तो मौसम सरमा में कुछ ऐसे स्किन के डिजीज़ होते हैं जो पहले से कई लोगों को एग्जिस्ट कर रहे होते हैं, वो मज़ीद एग्रीवेट कर जाते हैं। सबसे पहले तो हमारी ज़ुबान में जैसे कहते हैं ज़ीरोसिस, यानी ड्राई स्किन, खुश्क जिल्द। ये मोस्टली एल्डरली पेशेंट्स में देखने को मिलती है, या जिनको थायराइड के इश्यूज हों या डायबिटिक हों। आम इंसानों को भी हो सकती है। इसमें खारिश बहुत ज़्यादा होती है और साथ में क्रैक्स बन जाते हैं। फिर है एस्टियोटोटिक एक्जिमा, जिसे स्पेसिफिकली कहा जाता है विंटर एज, सर्दियों की खारिश। इसमें बड़ा ही स्पेसिफिक पैटर्न स्किन पे मिलता है जिसे हम कहते हैं रिवर बेड पैटर्न, यानी क्रैक्स मिल रहे होते हैं एक दूसरे से, जैसे रिवर बेड होता है। इसके अलावा है एटोपिक एक्जिमा, जो कि बहुत कॉमन देखने में मिलता है। इसमें बच्चे बड़े सभी शामिल हो जाते हैं। जब स्किन का फंक्शन डिस्टर्ब होता है तो फिर सेकेंडरी इन्फेक्शन के चांसेस भी होते हैं। इसके अलावा सोराइसिस, चंबल जिसे कहा जाता है, जिन लोगों में ये अभी है ये और ज़्यादा एग्रीवेट कर जाती है विंटर में। वो बहुत उनके रैशेस स्केली हो जाते हैं, थिक हो जाते हैं और प्रॉब्लमेटिक हो जाते हैं। इसके साथ ही सेबोरिक डर्मेटाइटिस, जैसे कि हमारी स्किन में कुछ माइक्रो ऑर्गेनिजम्स ऑलरेडी मौजूद होते हैं जो हमारी स्किन को पीएच उसकी जो है मेंटेन रखते हैं, स्किन के नॉर्मल फंक्शन करने में बहुत कारआमद साबित होते हैं। लेकिन किसी वजह से सीबम एक्टिविटी ज़्यादा हो जाए, माइक्रो ऑर्गेनिजम्स की ओवर ग्रोथ हो जाए, जैसे मेलासेजिया, तो सेबोरिक डर्मेटाइटिस होता है। इसे खुश्की कहते हैं, आईब्रोज के ऊपर होती है, स्माइल लाइंस पे होती है और स्कैल्प पे होती है। इसी की एक छोटी सी फॉर्म है डैंड्रफ, जो हमें स्कैल्प पे नज़र भी आती है वाइट स्केल्स की फॉर्म में। बिल्कुल बिल्कुल वाइट स्केल्स में गिर रही होती है। एग्जैक्टली। अच्छा, हम देखते हैं कुछ लोग ये जो होंठ फटने का इशू सामने आता है, ये क्यों? ये सबसे पहले तो रीज़न है कि डिहाइड्रेशन। एक तो पानी ज़्यादा नहीं पी रहे होते सर्दियों में, और साथ में आपने अच्छी से लिप बाम्स, एमोलिएंट्स यूज़ करने होते हैं। आपने अपने दिल को माइल करने सही ट्रैक पे, हेल्दी ट्रैक पे, ताकि आप अच्छे आजकल मिलती हैं लिप बाम्स जिसमें बी वैक्स होती है, सेरामाइड्स होते हैं, इवन SPF होती हैं, तो वो आप इस्तेमाल करें। और कई लोगों के जब ज़्यादा लिप्स खुश्क हो जाते हैं तो वो लिप्स पे बार बार अपनी जुबान लगाते हैं, सोच के शायद ये इसको ठीक हो जाएगा, लेकिन उसको मज़ीद बढ़ाते हैं। अच्छा, ये यानी कि अपने आप वो समझ होते हैं कि ये ज़रा सेट हो जाएगा, ये जो ड्राइनेस है वो ख़त्म हो जाएगी, बट एक्चुअल में वो बढ़ता है, वो बढ़ जाता है। ओके। अच्छा, ज़रा ये बताइएगा कि हम गर्मियों में समझते हैं कि हमने सनस्क्रीन का बड़ा इस्तेमाल करना है, लेकिन विंटर में आते ही थोड़ा सा इसे अवॉइड करने लगते हैं या उस तरह से हम केयर नहीं करते जितने कि हमें पहले करनी चाहिए। तो सनस्क्रीन का सर्दियों में जो इस्तेमाल है वो कितना ज़्यादा बढ़ जाता है या कितना ज़्यादा ज़रूरी है? अच्छा, सनस्क्रीन जो है हर मौसम में ज़रूरी है, हर फर्द के लिए ज़रूरी है, चाहे वो बच्चा है बड़ा है, क्योंकि हमारा जो है अल्ट्रा वायलेट रेडिएशन से एक्सपोजर हो रहा है। और जैसे हमें पता है कि ओजोन लेयर की डिप्लेशन हो गई है, तो ज़्यादा चांसेस होते हैं आपके एक्सपोजर के अल्ट्रा वायलेट रेडिएशन से। तो सनस्क्रीन लाजमी है। जो आपका एक्सपोज्ड एरिया है, हाथ पे भी लगाएं, फेस पे भी लगाएं, नेक पे भी लगाएं, ईयर्स पे भी लगाएं। इवन अगर आपके जो पाँव एक्सपोज्ड हैं तो उसको आप जो है पाँव पे भी लगाएं, ताकि आपको शिकायत होती है कि डबल टोन हो गया है या जूते के निशान पड़ गए, वो नजर ना आए। इसका हमने इसलिए ज़रूरी है विंटर्स में। हम सोचते हैं कि नहीं भाई विंटर्स हैं, क्या ज़रूरत है, सूरज तो आ नहीं रहा, लेकिन सूरज की छुआएं तो हमें रीच कर रही हैं, बिल्कुल रीच कर रही हैं।
اور جو کلاؤڈی جب ڈے ہوتا ہے اس میں تو زیادہ چانسز ہوتے ہیں جب سنو بھی پڑ رہی ہو کہ 80% ریفلیکشن ہو رہی ہوتی ہے الٹراوائلٹ ریڈیشن کی. تو لازم ہے کہ بادل آ گئے بھیا اب تو ضرورت ہی نہیں ہے. نہیں بالکل ضرورت ہے. ہم نے کوشش کریں کہ براڈ اسپیکٹرم استعمال کریں. ٹھیک ہے. اس میں الٹرا وائلٹ اے اور الٹرا وائلٹ بی رے دونوں کور ہوتی ہیں. الٹرا وائلٹ اے ریز جو ہوتی ہیں وہ موسٹلی ایجنگ پروسیس کو انہینس کرتی ہیں اور بی موسٹلی جو ہے برننگ کاز کراتی ہیں. اس لیے ہم اس کو اوائڈ کرنے کے لیے ایک اینٹی ایجنگ رجیم کے طور پہ بھی ایڈوائز کرتے ہیں کہ سن بلاک کا استعمال کیا جائے, جو پھر جھریاں وغیرہ لائنس جو ہیں اس سے آپ پریونٹیو رہیں گے. آپ کی ذرا فریش رہے گی نا, آپ کے اوپر بڑھاپا نہیں آئے گا جس سے ہم ڈرتے ہیں. صحیح طریقہ بھی ہے کہ آپ نے باہر نکلنے سے پہلے 15 منٹ پہلے کم از کم آپ نے لگا لینا ہے اور اچھی طرح سے لگانا ہے. آپ نے یہ نہیں کرنا کہ آج کل لوگ اس وجہ سے بھی نہیں لگاتے کہ وائٹ کاسٹ ہوگی, اس کو لگا کہ ہم بہت ہی وائٹ سے لگیں گے, اب پہ کیا لگا ہوا ہے. لیکن اب مارکیٹ میں ایسی چیزیں آ گئی ہیں کہ جو انویزیبل ہیں, اسپیس فارم میں ہیں, پاؤڈر فارم میں, تو جو بھی آپ کو سوٹ کرے آپ اس حساب سے لیں, لیکن ضرور لگائیں جائیں. اچھا, اور ایک یہ بھی المیہ ہے کہ ہم صبح دن میں لگا کے ایک دفعہ نکلتے ہیں, اس کے بعد پورا دن ہم بھول جاتے ہیں, ہمیں لگتا ہے کہ ہم نے سن اسکرین لگائی ہوئی ہے. تو کیا یہ اتنا افیکٹو ہے یا اس کو ریپیٹ کرنا چاہیے؟ اس کو ریپیٹ کرنا چاہیے آفٹر ایوری 2 hours آئیڈیلی, بٹ موسٹلی لوگ نہیں کر پاتے. اب ہم نے میک اپ کیا ہوا 2 گھنٹے بعد کیسے میک اپ ریموو کریں؟ تو اس لیے اسپرے آپ یوز کر لیں, اسپرے فارم میں یوز کر لیں, یا ٹیپنگ پاؤڈر جو ہوتے ہیں اس کو یوز کر لیں. وہ بھی ایک فیمیلز کے لیے ایک اچھا طریقہ ہے کہ آپ کا میک اپ کیا ہوا تو آپ اسپرے ٹچ بھی ہو جائے گا. آج کل موسٹلی میک اپ میں جو ہے نا سن بلاک ڈلے ہوتے ہیں, آپ دیکھیں اگر پڑھیں تو SPF لکھا ہوتا ہے ان موئسچرائزرز میں, ان چیزوں میں. تو ہمیں اس چیز کا بہت فائدہ ہو گیا کہ ہم لوگوں نے پروڈکٹس میں ڈالنی شروع کر دی ہے. اوکے, دیٹس ریلی گریٹ. اچھا, ایک اور چیز بتائیے گا کہ ونٹر میں ہم گرم پانی کا بہت زیادہ استعمال کرتے ہیں, شاور لینا ہے, فیس واش کرنا ہے, ہینڈ واش کرنا ہے, اوور آل تو گرم پانی سے بھی ہماری اسکن جو ہے وہ ڈیمیج ہو سکتی ہے, ڈرائی ہو سکتی ہے, یا الرجی کچھ ہو سکتے ہیں؟ بالکل ہو سکتی ہے. ونٹرس میں چونکہ ہمیں بہت زیادہ ٹھنڈ لگ رہی ہوتی ہے تو ہم انجوائے کرتے ہیں کہ گرم پانی سے ہاتھ واش کریں, لانگ ہاٹ شاورز لیں. تو اس کو پریونٹ کرنا چاہیے, لیوک وارم واٹر سے لینا چاہیے, کیونکہ دیکھیے آپ ونٹر میں ہیں, اس سے انوائرمنٹ جو ہے ایئر میں ہیومیڈیٹی آلریڈی ڈراپ ہوئی ہے, اوپر سے آپ اپنی ہائیڈریشن کا اتنا خیال نہیں رکھ پا رہے, آپ کو اسکن بیریئر ڈسٹربڈ ہو جاتا ہے جب آپ اتنے وارم ہاٹ واٹر سے ہاتھ دھوئیں گی. ہینڈ ایکزیما کے چانسز بھی ہوتے ہیں, جن کو آلریڈی ایکزیما ایگزسٹ کرتا ہے ان کو ایگریویٹ کر جاتا ہے. تو بہتر ہے کہ آپ جو ہیں اتنی جلد بازی نہ دکھائیں اور ایسے سوپس کا استعمال کریں جو مائلڈ ان نیچر کی ہوں, کیونکہ جو ہارش ہوتے ہیں اس سے بھی اگین آپ کو الرجی چینج نہیں کرتے. جو ایک چلتا آ رہا ہے وہ گنے چنے کچھ برانڈز ہیں, وہی ہم ونٹر میں بھی اس کا یوز ہے اور سمر میں بھی اسی کا یوز ہے. ایسا نہیں کرنا چاہیے. ونٹر میں اسپیشل ہمیں دھیان رکھنا چاہیے کہ مائلڈ نیچر کی ہوں. جیسے ہم ونٹر میں اکثر اسکن کیئر بھی شفٹ کر دیتے ہیں, زیادہ تر ہم ایسے فیس واش کلینزرز یوز کرتے ہیں جس میں مائلڈ نیچر کی ہوں. ہماری جو اسکن سے نیچرل آئل ہے وہ رب آف نہ کرے بلکہ اس کو رہنے دے, کیونکہ ہمیں وہ بھی ایک بیلنس مینٹین رکھنا ہے اپنی اسکن کے لیے. سوپ کے علاوہ جو پھر شاور جل ہوتے ہیں وہ بھی صحیح ہوتے ہیں. اچھا, شاور جیلس وغیرہ میں موسٹلی خوشبو ہوتی ہے, آپ نے نوٹ کیا ہوگا. تو ہماری موسٹلی پاپولیشن جو ہے وہ الرجک ہے, ایٹوپک ہے, تو وہ یہ سہ نہیں پاتے. یہ جو فریگرنس والے اچھے تو لگتے ہیں, خوشبو تو آپ سے آتی ہے, لیکن جن دنوں میں یہ کنڈیشن ایگریویٹ کری تو کوشش کی یہ کریں فریگرنس فری آپ شاور جیلس یوز کریں, فریگرنس فری کلینزرز یوز کریں. اس سے آپ کافی حد تک اس چیز سے بچے رہیں گے, بہتر رہیں گے. اور یہ جو ہماری یہ ڈینڈرف کا آپ نے ذکر کیا تھا, تو گرم پانی سے سر دھونے سے یہ زیادہ بڑھتا ہے؟ یہ آپ نے بہت اچھا پوائنٹ ریز کیا ہے. ایکچولی ڈینڈرف کیوں ہوتی ہے کہ جب آپ کی اسکیلپ میں سیبم پروڈکشن یعنی آئل پروڈکشن زیادہ ہو گئی ہے اور میلاسیزیا کی اوور گروتھ ہو گئی ہے, تو وہ فیڈ کرتے ہیں. ویسے مائکرو آرگینزمس موجود ہوتے ہیں اسکیلپ پہ, لیکن چونکہ یہ کنڈیشنز اس طرح کی ہو جاتی ہیں, ان کو فیور کرتی ہیں, تو وہ زیادہ اوور گروتھ ہو جاتی ہے. اور پھر ڈیڈ اسکن سیلس کی فارم میں جو اسکیلس ہمیں گرتے ہوئے نظر آتے ہیں, جو سوشلی بھی بڑی امبیرسمنٹ کا سبب بنتے ہیں کہ جب آپ بالکل بلیک ڈریس پہنا اس کے اوپر صاف نظر آتا ہے, کانفیڈنس بھی شیٹر ہو جاتا ہے جس کو ہو رہی ہوتی ہے ڈینڈرف.
تو اس میں سردیوں میں یہ بڑھ جاتی ہے. اس میں آپ یہ مت کریں کہ تیل وغیرہ لگا کے لمبی دیر رکھیں, کیونکہ یہ انوائرمنٹ فیور کرے گی. جہاں بھی ہاٹ ہیومڈ ویٹ انوائرمنٹ ہوگا وہاں پہ فنگل انفیکشنز ڈینڈرف وغیرہ فلرش کریں گی. تو بہتر ہے تب ہم ایسے شیمپوز پرسکرائب کر دیتے ہیں جس میں یہ ڈیڈ اسکن سیلس ریموو کرنے کے ایجنٹس زیادہ ہوتے ہیں. مثال کے طور پہ کیٹوکونازول, سیلینیم سلفائڈ یا ڈفرینٹ اس کے انگریڈینٹس ہوتے ہیں جسے ہم کیراٹولیٹکس کہتے ہیں. اس سے استعمال سے کئی دفعہ ایسا بھی ہوتا ہے پیشنٹس چھوڑ دیتے ہیں خود استعمال کرنا. وہ کہتے ہیں کہ اس سے بالوں کی جو شائن ہے وہ ختم ہو جاتی ہے, لیکن ایسا نہیں ہے. آپ ساتھ میں کنڈیشنرز وغیرہ بھی یوز کیا کریں, ٹھیک ہے, تو اس سے یہ پھر مسئلہ پیش نہیں آئے گا. بہتر آپ فیل کریں گے. خواتین میں نیل فنگس کا بڑا ایشو جو ہے وہ دیکھنے کو ملتا ہے, کیوں؟ اچھا, یہ جو سردیوں میں جب ہم نے اسکن ڈیزیز کا ذکر کیا تو ان میں سے ایک یہ بھی ہے کہ فنگل انفیکشن, چاہے وہ آپ کے نیلس میں ہو چاہے آپ کی وہ باڈی میں. اور یہ جو فنگل انفیکشن ہے یہ اس وجہ سے ہوتی ہے کیونکہ سردیوں میں ہم بہت ہی ٹائٹ زیادہ کلودنگ کرتے ہیں, تو جو آپ کو آتا ہے پسینہ وہ ٹریپ رہتا ہے ان کے اندر, اور پھر فولڈس میں وارم ایک انوائرمنٹ ملتی ہے جہاں پہ فنگل انفیکشن جو ہے اس کی گروتھ کے چانسز میکسیمم ہو جاتے ہیں. تو پھر فولڈس میں اور آف کورس آپ کے جو باڈی ایریاز ہیں ٹرنک میں, پیروں پہ یہ دیکھنے کو ملتی ہے. اس کے نام چینج ہو جاتے ہیں کہ اگر باڈی بھی ہے تو ہم کہتے ہیں ٹینیا کارپرس, پاؤں پہ ہے ٹینیا پیڈس, اور مشکل سا ایک نام اگر نیلس پہ ہو تو اونیکومائکوسس ہوتا ہے. بالکل خواتین اس وجہ سے زیادہ ہوتے ہیں کیونکہ وہ ہاؤس ہولڈ ورک بہت زیادہ کر رہی ہوتی ہیں, تو برتن دھونا یا کپڑے وغیرہ دھونا, تو ان کے ہاتھ وغیرہ زیادہ گیلے ہو رہے ہوتی ہیں. فنگل انفیکشن کو پریونٹ کرنے کے لیے ہم سب سے پہلے میڈیسنس تو جب دیتے ہیں ساتھ میں کہتے ہیں کہ آپ نے اپنے ہاتھ ڈرائی رکھنی کوشش کرنی ہے کہ جتنے خشک رہیں گے اتنی جلدی آپ کو فرق پڑے گا ٹریٹمنٹ کے ساتھ. جو خواتین گھر کے کام کرتی ہیں کچن میں یا لانڈری وغیرہ کرنا, اب تو گلوز نکل آئے ہیں, اب تو بڑا آسان ہو گیا چیزیں, اور ڈش واشرز ہیں اور ایسی واشنگ مشین ہے کہ آپ کو اب وہ ہاتھوں والی تگو دو تو کرنی ہی نہیں پڑتی. یس یو آر سو رائٹ. بس سستی کا ذرا ختم کریں اور تھوڑا سا استعمال کریں کہ آپ تیزی سے کام کر لیں. کئی لوگوں کو سستی کی وجہ سے بھی نہیں کر پاتے. گلوز چھوڑو کہ گلوز ہم نے پہننے, ہم اسی طرح صحیح کر لیتے ہیں. نقصان اٹھانا یا بیماری کے پیچھے بھاگنا ضروری, تھوڑا سا احتیاط کر لیں. پیغام کیا دیں گی آپ خاص کر ہماری خواتین کو, کیونکہ وہ زیادہ سست اور لاپرواہ ہو جاتی ہے اس موسم میں؟ نہیں, بالکل سردیوں کے موسم میں سستی کو بالکل اپنے قریب ہی نہ آنے دیں, اور اپنی جلد کا اپنی صحت کا خاص خیال رکھیں تاکہ آپ کی اسکن گلو کریں, آپ گلو کریں فرام انر ٹو آؤٹ سائڈ. کیا بات, تھینک یو سو مچ ڈاکٹر صاحب آپ کے وقت کا. ناظرین ڈیفینیٹلی موسم سرما کی بات کریں, دیکھ بھال جو ہے وہ بہت زیادہ ضروری ہے. خواہ وہ خواتین کی بات کریں, مردوں کی بات کریں, یا ننھے منھے پیارے بچوں کی بات کریں, آپ نے بوقت احتیاط کرنی ہے. درست پروڈکٹ کا آپ نے استعمال کرنا ہے. کہیں نہ کہیں اگر آپ کو فیل ہو رہا ہے, کوئی الرجی فیل ہو رہی ہے, ڈرائنس فیل ہو رہی ہے, تو پلیز آپ ڈاکٹر سے رجوع کریں. خود آپ ٹوٹکے یا نیم حکیم بننے کی کوشش نہ کریں, اس سے بھی کافی سارے ایشوز آپ کو اور زیادہ فیس کرنے پڑ سکتے ہیں. بریک کی جانب بڑھیں, بریک کے بعد اگلا ٹاپک آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. ساتھ رہیے. ویلکم بیک ناظرین, آپ دیکھ رہے ہیں سچ سویرا. ناظرین اگلا ہمارا ٹاپک ہے فائنینشیل سیکیورٹی کے حوالے سے ایک محفوظ مستقبل کی یہ بنیاد ہے. بہت سارے ہم دیکھتے ہیں جگہوں پہ مالی تحفظ کی بات ہوتی ہے, تو مستقبل کی بات کریں تو کافی خطرات کا ہمیں سامنا کرنا پڑتا ہے. بٹ اس ٹاپک پہ میں نے دیکھا ہے کہ بہت ہی کم ڈسکشن ہوتی ہے, تو لیکن اس پر ڈسکشن کرنا بہت زیادہ ضروری ہے, کیونکہ جب ہم مہنگائی کی بات کرتے ہیں, فائنینشیل سیکیورٹی کی بات کرتے ہیں, تو کافی سارے چیلنجز کا ہمیں سامنا کرنا پڑتا ہے. تو آیا اب ان چیلنجز کو ہم اگر فیس کر رہے ہیں تو ان مسائل کا حل کس طرح سے نکالا جا سکتا ہے, اس پہ ہم بات کرنے کی آج کوشش کرتے ہیں, جاننے کی کوشش کرتے ہیں. اور ڈیجیٹل دور کی بات کریں, ڈیجیٹل فائنانس ہمیں دیکھنے کو ملتا ہے, تو سیکیورٹی کو لے کے کن خطرات کا ہمیں سامنا کرنا پڑ سکتا ہے, کیونکہ ایک اچھا گھر, ایک سیف سیکیور فیوچر, یہ سب کا سہانا خواب ہے, میرا آپ کا. ہم سب یہ سپنا دیکھتے ہیں, تو اس سپنے کو اب ہم نے مالی ایک لحاظ سے دیکھے تو اس کو ہم نے سیف سیکیور کرنا ہے. بٹ کیسے کر سکتے ہیں, اس پہ بات کی جائے گی. اور کس طرح سے اگر کہیں نہ کہیں کوئی پرابلم ہے, کوئی ایشو ہے, اگر ہم آمدن کی بات کریں یا جو ہمارے اخراجات ہیں اس کی بات کریں, تو اس میں کس طرح سے ہم ان چیزوں میں جو توازن ہے وہ قائم رکھ سکتے ہیں, اس پہ بات کریں گے. اس پہ ڈسکشن کے لیے ہمارے معزز مہمان ہمیں جوائن کر چکے ہیں. جی حمزہ انوار صاحب ہمارے ساتھ ہیں. السلام علیکم حمزہ.
थैंक यू सो मच। बहुत शुक्रिया हमजा आपके वक्त का। हमजा बताइएगा कि फाइनेंशियल सिक्योरिटी की बात कर रहे हैं, ये हमारे फ्यूचर को किस तरह से जो इसकी बुनियाद है उसको ये मजबूत कर रहा है? जी फर्स्ट ऑफ ऑल थैंक यू फॉर हैविंग मी जी। क्या देखें जी, जब हम फाइनेंशियल सिक्योरिटी की बात करते हैं तो जी। हमें फ़र्स्ट ऑफ ऑल देखना चाहिए कि व्हाट इज़ फाइनेंशियल लिटरेसी। अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान के अंदर जो फाइनेंशियल लिटरेसी के जो फिगर्स अगर हम देखते हैं तो दैट इज़ पैथेटिक। और फाइनेंशियल सिक्योरिटी के लिए फ़र्स्ट ऑफ ऑल हमें फाइनेंशियल लिटरेसी के हवाले से जो है वो उसके करना ज़रूरी है। और फाइनेंशियल लिटरेसी का जो बैकबोन है मैं ये समझता हूँ दैट इज़ सेविंग्स एंड इन्वेस्टमेंट। देखिए फाइनेंशियल सिक्योरिटी आपको एक फ्यूचर अपने फाइनेंशियल स्टेबिलिटी की तरफ जो है वो उसकी फाउंडेशन होती है बेसिकली। और वो तब तक नहीं हो सकती जब तक आपको फाइनेंशियल लिटरेसी ना हो। और सेविंग्स एंड इन्वेस्टमेंट जो है वो इसका बहुत बड़ा एस्पेक्ट है, जिसकी पाकिस्तान के अंदर जो ट्रेंड है दैट इज़ द लोएस्ट इन द रीजन। सो मैं समझता हूँ कि फाइनेंशियल लिटरेसी के ऊपर जो है वो बहुत शदीद काम करने की ज़रूरत है। जैसे मेरा ताल्लुक एक पाकिस्तान के एक इन्वेस्टमेंट सेक्टर से है एंड आई बिलोंग टू अ वेरी रिप्यूटेड ब्रोकरेज हाउस ज़ाहिद लतीफ़ खान सिक्योरिटीज़ अल्हम्दुलिल्लाह एंड आई हैव बीन वर्किंग सिंस 2016। सो मैंने ये देखा है कि फ़ाइनेंशियल स्टेबिलिटी आपके लाइफ में तभी आती है जब आप अपनी फाइनेंशियल लिटरेसी के ऊपर काम करते हैं, सेविंग्स एंड इन्वेस्टमेंट के ऊपर काम करते हैं। सो ये बहुत ज़रूरी है, ख़ास तौर पे आजकल की जो न्यू जनरेशन है, यंगस्टर्स हैं, यूथ हैं, उसके लिए कि जो भी वो इनकम उनकी आ रही है फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल उससे पहले सेव करें और उस सेविंग को कहीं ना कहीं इन्वेस्टमेंट के अंदर कन्वर्ट लाजमी करें। ओके अच्छा, हमें ये माली तहफ़्फ़ुज़ अगर हम नहीं उस तरह से कर पा रहे तो उसके बगैर अगर हम फ्यूचर की बात करते हैं तो किन मसाइल का या कौन से ऐसे ख़तरात है जिनका हम शिकार हो सकते हैं? देखिए जी, सबसे पहले तो आप एक वर्ड यूज़ होता है जिसको हम फाइनेंशियल फ्रीडम बोलते हैं। फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल तो फाइनेंशियल फ्रीडम के लिए ये चीज़ बड़ी ज़रूरी है। और इन फ्यूचर इसके जो ख़दशात हैं, क्योंकि जो जिस तरह ऑन गोइंग ट्रेंड है पाकिस्तान का, जो हमारी इकॉनमी का, अल्हम्दुलिल्लाह थिंग्स आर गेटिंग बेटर, बट फिर भी एक जो इकोनॉमिक फिगर्स होते हैं, ख़ास तौर पे हमारी इन्फ्लेशन को अगर देखा जाए तो इन्फ्लेशन हमारी कभी कम होती है या ज़्यादा होती है। और एक क्योंकि हम एक इंपोर्ट बेस्ड इकोनॉमी भी हैं तो डॉलर की वजह से भी हमारी जो करेंसी है उसके ऊपर बड़ा इम्पैक्ट होता है। तो इन्वेस्टमेंट किसी अच्छी जगह पे जब की जाती है तो वो बेसिकली आपके पैसों को डिवैल्यू होने से बचाता है। आप अपने पैसों को जब तक किसी एसेट में कन्वर्ट नहीं करते तब तक आपके पैसे डिवैल्यू होने का ख़तरा होता है। तो ये आमदन और अखराजात की बात करें तो राइट नाउ जो सिचुएशन में देखती हूँ कि हम उसमें ना तवाज़ुन नहीं बरकरार रख पा रहे। हम देखें आमदन की बात करें तो आमदनी अठन्नी वाली बात और ख़र्चा रुपया, ये इस वक्त सिचुएशन है, तो बैलेंस कैसे करें, ये बड़ा प्रॉब्लम आ रहा है। देखिए जी, इसको बैलेंस इस तरह ही रखा जा सकता है कि सेविंग्स आप पहले जो इनकम आती है, हम लोगों का यहाँ पे कल्चर ये है कि हम लोग कहते हैं सेविंग बाद में हो जाएगी, पहले हम अपने अखराजात कर लें। बट नो, फाइनेंशियल लिटरेसी ये कहती है कि फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल यू हैव टू सेव एंड देन यू हैव टू गो फॉर योर एक्सपेंसेस। जब आप पहले सेव करते हैं और बाद में एक्सपेंसेस करते हैं तो दिस इज़ द की थिंग कि आप अपने फाइनेंशियल फ्यूचर को जो है वो बेहतर बना सकते हैं। और बार बार एक ही चीज़ को एम्फसाइज़ किया जाता है कि सेविंग एंड इन्वेस्टमेंट। कुछ लोग सेव तो कर लेते हैं लेकिन सेव करके उसको अंडर द पिलो रखना या किसी अलमारी में रख देने से वो पैसे डबल नहीं होते। तो इस पैसों को जो आप सेव करते हैं उनको कहीं ना कहीं पे इन्वेस्ट करना लाजमी है। एग्जैक्टली। तो क्या इस वक्त अगर कहीं ना कहीं कोई इन्वेस्टमेंट हो भी रही है, मोस्टली मैंने देखा है कि लोग प्रॉपर्टी में इन्वेस्ट कर रहे होते हैं, तो ये इन्वेस्टमेंट उनकी सिक्योर है? देखें स्पेसिफ़िकली अगर हम प्रॉपर्टी की बात करें तो ठीक है, पाकिस्तान में पिछले 15-20 साल ज़्यादातर इन्वेस्टमेंट अगर देखी गई है तो वो रियल एस्टेट या प्रॉपर्टी सेक्टर के अंदर ही देखी गई है। बट अनफॉर्चुनेटली उस ट्रेंड ने या उस जो है वो चीज़ ने जो है पाकिस्तान की इकॉनमी को कोई खातिर ख्वाह फ़ायदा नहीं दिया, क्योंकि वो अनरेगुलेटेड सेक्टर है। मैं ये समझता हूँ कि दुनिया भर में जो सबसे ज़्यादा इन्वेस्टमेंट्स की जाती हैं वो कैपिटल मार्केट्स के अंदर की जाती हैं। ख़ास तौर पे जिस कंट्री के अंदर उसकी एक स्टॉक एक्सचेंज है तो लोग उस स्टॉक एक्सचेंज के अंदर इन्वेस्ट करना ज़्यादा पसंद करते हैं। और रिसेंट पास्ट में अगर लास्ट 2 इयर्स देखें तो मेरे ख्याल से कि पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज ने जो रिटर्न्स दिए हैं वो ऐसे फिनोमिनल रिटर्न्स दिए हैं कि ना तो प्रॉपर्टी सेक्टर ने इतने रिटर्न दिया आपको, ना तो गोल्ड ने, ना तो अगर किसी ने करेंसी लेकर रखी उसने दिए। सो द मीनिंग देयर बाय इज़ के यू हैव टू फर्स्ट ऑफ ऑल यू हैव टू सेव एंड देन इन्वेस्ट। स्टॉक एक्सचेंज का जो सबसे बड़ा बेनिफिट है
وہ یہ ہے کہ آپ ایک بڑی چھوٹی اماؤنٹ سے اپنی انویسٹمنٹ کا آغاز کر سکتے ہیں. ایگزیکٹلی. بیکاز ریئل اسٹیٹ کے اندر آپ کو ایک پلاٹ یا گھر لینا ہے تو اس کے لیے یو نیڈ ملینز آف روپیز. اور گولڈ کے لیے بھی آپ کو پتہ ہے گولڈ مہنگا بہت ہو گیا, 4.5-5 لاکھ روپے تولے تک پہنچ گیا, تو وہ بھی اب لوگوں کی جو ہے وہ اپروچ سے باہر ہوتا جا رہا ہے. سو اسٹاک ایکسچینج کے اندر آپ بڑی ایک لو اماؤنٹ سے جو ہے وہ انویسٹمنٹ کا آغاز کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. اور وہ انویسٹمنٹ آپ کو انکم جنریٹ کرنا اسٹارٹ کر دیتی ہے بیسیکلی, بیکاز دا کمپنیز وچ آر لسٹڈ آن دا پاکستان اسٹاک ایکسچینج, جن کی پروڈکٹس جو ہیں وہ میں آپ ہر بندہ روزمرہ اپنے ڈیلی روٹین کے اندر ہر گھر میں استعمال ہو رہی ہیں. سو دوز کمپنیز آر میکنگ ویری ہینڈسم پروفٹس, اور وہ اپنے پروفٹس میں اپنے شیئر ہولڈرس کو جو ہے وہ حصے دار بناتی ہیں اور ڈویڈنڈ کی صورت میں ان کو وہ پروفٹ دیتی ہیں. دیٹس ریلی گریٹ. اچھا بتائیے گا کہ چونکہ جیسے ہم انکم کی بات کریں اور پھر اپنے جو اخراجات اس کی بات کریں, اس میں بڑا ہمیں ایشو دیکھنے کو ملتا ہے. ایک ماہانہ بجٹ وہ کس طرح سے بنائے تاکہ ہماری بچت بھی ہونا شروع ہو جائے بہترین طریقے سے, اور جو ہمارے اخراجات ہیں وہ بھی پورا ہونا شروع ہو جائے؟ دیکھیں میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ تو ایسی چیزیں ہوتی ہیں کہ جو انسان کی تربیت میں ہوتی ہیں بیسیکلی, اور ہمارے بڑے بھی اکثر ہمیں کہا کرتے تھے کہ جی میانہ روی سے چلنا چاہیے. سو دا تھنگ از کہ آپ نے ایک جو ریزنیبل اماؤنٹ آپ سیو کر سکتے ہیں وہ آپ سیو کریں, اور اس کے بعد جو بھی آپ کے ایکسپنسز ہیں آپ ان کو طریقہ کار سے لے کے چلیں. آلدو آئی نو کہ پاکستان کے اندر سچویشن جو ہے وہ ایسی رہتی ہے کہ مہنگائی زیادہ ہو جاتی ہے, کبھی کم ہو جاتی ہے, بٹ تھنگس کوڈ بی مینیج ویری ایزیلی. ایک ایگزامپل لے لیتے ہیں. ابھی دیکھیں فار ایگزامپل کسی کی 50-60 ہزار سیلری ہے, اور جو اس وقت کرنٹ سچویشن ہے مہنگائی کی بات کرے, اب اس نے گھر بھی چلانا ہے, بچوں کی فیسز, کھانا پینا, ایچ اینڈ ایوری تھنگ اس نے کرنا ہے, وہ بچت کہاں سے نکالے گا؟ دیکھیں بچت سب سے پہلے کی جاتی ہے, پہلے کریں سب سے پہلے بچت. دیکھیں میں ایک سیلریڈ طبقے کی بات کرتا ہوں کہ جیسے ہی آپ کی سیلری آئے فرسٹ آف آل اس میں سے چاہے 500 چاہے 5,000 روپے سیو کریں, بٹ سیو لازمی کریں. جو مین ایشو ہے وہ یہ ہے کہ ہم لوگ سیو نہیں کر رہے. ہم آخر میں ہم لوگ کہتے ہیں کہ سارے ایکسپینس پہلے کر لیں, یہ نہ ہو ہمارے مہینے کا بجٹ ڈسٹرب ہو جائے سیو کرنے کے. لیکن بلیو می کہ اگر آپ پہلے سیو کریں گے تو پھر بھی آپ کے مہینے کا گزارا جو ہے وہ کسی نہ کسی طرح اللہ پاک آپ کا کر دیتا ہے. اوکے, یعنی کہ بجٹ جو ہے جو آپ نے محفوظ کرنے ہے وہ جیسی سیلری آئے فرسٹ اس سے نکال لیں. پہلی چیز دیکھیں یہ چیزیں جو ہیں وہ جو ہم یورپین کنٹریز کو دیکھتے ہیں اور یو ایس کینیڈا وغیرہ کی طرف ہم جب دیکھتے ہیں تو وہاں پہ یہ چیزیں بڑی ینگسٹرز کے اندر ڈیولپ کی جاتی ہیں. وہاں پہ اسٹوڈنٹ ایج کے اندر ہی بچوں کو فائنینشیل لٹریسی کے حوالے سے سمجھایا جاتا ہے, سیونگس اینڈ انویسٹمنٹس کے حوالے سے جو ہے وہ پیرنٹس جو ہے وہ بچوں کو گائیڈ کرتے ہیں. تو یہاں پہ الحمدللہ پچھلے کچھ ٹائم سے ہم دیکھ رہے ہیں ٹرینڈ تو شروع ہوا ہے, اٹ ول ٹیک ٹائم, لیکن انشاءاللہ تعالیٰ یہ میں دیکھ رہا ہوں کہ کافی چیزیں بہتر ہو رہی ہیں. صحیح. بینک میں جو فکس ڈپازٹ کا ہم سنتے ہیں یا دیگر جو پلانز ہیں اس کا ہم پھر انتخاب کیسے کریں؟ دیکھیں اسلامک بینکنگ کے حوالے سے میں بات کرتا چلوں گا کہ اب تو یہ ہے کہ ہر بینک ایک اسلامک ونڈو کھول چکا ہے, اور اسلامک میں بینکنگ میں کنورژن بھی سٹارٹ ہو گئی ہے. جو کنونشنل بینکس تھے دے آر ٹوٹلی کنورٹنگ دیئر بینکس انٹو اسلامک, اور بہت ساری پروڈکٹس ہیں وہاں پہ آپ وہ بھی لے سکتے ہیں. بٹ اگین ایک فکسڈ انکم جو آپ کو آتی رہے گی وہ ایک اسی طرح مطلب ایک اس کے اندر کوئی خاطر خواہ اضافہ یا وہ چیز نہیں دیکھی جا سکتی. دا تھنگ از انویسٹمنٹ, یو ہیو ٹو پٹ یور منی ایٹ ورک. آپ نے اپنے پیسوں کو کسی کام پہ لگانا ہے تاکہ ان پیسوں سے اکثر ہم کہتے ہیں نا کہ پیسہ پیسے کو کھینچتا ہے. سو بیسکلی اس کے پیچھے جو اس ٹرمینالوجی کے پیچھے جو سائنس ہے وہ بیسکلی یہی ہے کہ آپ نے اپنے پیسوں کو انویسٹ کرنا ہے. اور انویسٹ میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ اب ایک بندہ ہے جس کی 50,000 روپے تنخواہ ہے اور وہ 5,000 روپے سیو کر رہا ہے, تو وہ 5,000 روپے کہاں پہ انویسٹ کر سکتا ہے؟ نہ تو سونا آئے گا, نہ تو چاندی, نہ تو کہیں پہ بینک میں آپ 5,000 روپے رکھوائیں گے. سو دا تھنگ از کہ 5,000 کے آپ شیئرز خرید سکتے ہیں اینڈ کیپ آن کمپاؤنڈنگ. آپ 1-2 مہینے 3 مہینے 4 مہینے اب جب آپ یہ عادت آپ کو ڈیولپ ہو جائے گی اور اس سیونگس کو آپ آہستہ آہستہ جو اچھے ڈویڈنڈ دینے والی کمپنیز ہیں ان کے شیئرز آپ کمپاؤنڈ کرتے چلے جائیں گے, تو ایک ٹائم پہ آپ کا ایک اچھا پورٹ فولیو بلٹ ہو جائے گا, اور جب آپ کی شیئر ہولڈنگ بڑھے گی تو آپ کو ڈویڈنڈز بھی آئیں گے. اور بینکنگ سے اس کا جو کمپیریزن ہے بیسکلی وہ یہ ہے کہ بینکنگ کیونکہ انٹرسٹ ریٹس ابھی بھی آپ کو پتہ ہے کافی نیچے آ چکے ہیں الحمدللہ, اور یہ مجھے امید ہے کہ آنے والے چند ماہ کے اندر یہ سنگل فگر میں بھی آ جائیں گے. تو بینک کا ریٹرن تو اس ٹائم آلریڈی بہت کم ہو چکا ہے, بٹ اگر ہم ریکارڈس کو دیکھتے ہیں یا ہم ڈیٹا دیکھتے ہیں تو
ہمیں یہ پتہ لگتا ہے کہ اسٹاک ایکسچینج نے پاکستان اسٹاک ایکسچینج نے اسپیسیفکلی پچھلے 20 سال میں آن ایوریج 18% ریٹرن دیا ہے اپنے انویسٹرس کو یا شیئر ہولڈرس کو. ٹھیک ہے. سو آئی تھنک کہ اس ٹائم کے حوالے سے بینکنگ سے زیادہ جو اٹریکٹیو ہے وہ پاکستان کی اسٹاک مارکیٹ ہے. اسٹاک مارکیٹ. اچھا, اسٹاک مارکیٹ کی جب بات آتی ہے تو کچھ لوگ ذرا پریشان بھی ہو جاتے ہیں, کچھ خطرات کا اظہار بھی کرتے ہیں کہ اگر اس میں فائدہ ہو رہا ہے تو نقصان بھی ہو سکتا ہے, تو اس کو اب ہم کیسے مینیج کریں؟ دیکھیں, یہ ساری نا جو اسٹاک مارکیٹ کی جو متس بنی ہوئی ہیں بیسکلی یہ بڑی غلط جو ہے وہ بنی ہوئی ہیں. میں آپ کے پروگرام کے توسط سے بتانا چاہوں گا کہ اسٹاک مارکیٹ جو ہے نا وہ بیسکلی ایک وارن بفیٹ صاحب کی ایک کوٹ بھی ہے کہ اسٹاک مارکیٹ از اے میڈیم فار ٹرانسفرنگ دا منی فرام امپیشنٹ ٹو پیشنٹ. یعنی کہ ایک بے صبرے انسان کے ہاتھ سے پیسہ نکل کے ایک صبر والے انسان کے ہاتھ میں جا رہا ہے. تو انویسٹمنٹ کی جو ایک کی جو ایک جسے کہتے ہیں نا ایک لا, میں تو کہتا ہوں کہ وہ ہے پیشنس. کہ آپ کہیں پہ بھی انویسٹمنٹ کریں اس کو پیشنس رکھیں, ہولڈنگ کریں, لانگ ٹرم کے لیے اس کو انویسٹ کریں, تو آپ پھر اس کو دیکھیں گے کہ اس کا اوور دا پیریڈ آف لانگر ٹرم اس کا آپ کو زیادہ بینیفٹ ہو سکتا ہے. اور یہ جو نارمل فلکچویشنز رہتی ہیں, یہ جو چھوٹے موٹے انٹرولز آ جاتے ہیں, ہیپننگ کنٹری ہے, کچھ نہ کچھ یہاں پہ ہوتا رہتا ہے, لیکن اس کے باوجود آپ دیکھیں کہ ایک کنزیومر کنٹری بھی ہے. 25 کروڑ کی آبادی والا ملک ہے, ہم سب نے کھانا پینا پہننا اوڑھنا سب کچھ کرنا ہے. تو یہ جو کمپنیز ہیں جن کی پروڈکٹس ہم کنزیوم کر رہے ہیں ان کو فرق نہیں پڑتا. ٹھیک ہے, اکانومی کو اگر تھوڑا سا خطرہ ہوتا ہے یا تھوڑی سی اگر چیزیں ڈیریل ہونے کی طرف آتی ہیں تو بزنسز کو افیکٹ ہوتا ہے, بٹ پھر بھی ہم دیکھتے ہیں کہ یہ بزنس جو ہیں یہ ہمیشہ چلتے رہتے ہیں اور یہ کمپنیز چلتی رہتی ہیں, یہ سروائیو کرتی رہتی ہیں اینڈ دے آر میکنگ پروفٹس. اوکے, مالی تحفظ کے لیے انشورنس کی اگر بات کریں تو اس کی کیا اہمیت ہے؟ دیکھیں, انشورنس کی جہاں تک بات ہے کہ ایک بہت بڑا سیکٹر ہے, اور کچھ سننے میں بھی یہ ہے کہ اب IMF بھی اس کے اوپر جو ہے وہ کافی جو ہے وہ لگا رہی ہے پاکستان کے اوپر ریسٹرکشنز کہ آپ لوگ جو ہیں وہ پاکستان کے اندر بھی ہر چیز انشورڈ کریں اور انشورنس کا ایک لائیں. تو یہ ہے کہ انشورنس کی بات بھی میں اسٹاک مارکیٹ کے بھی پرسپیکٹو سے ہی کروں گا کہ ایک بہت بڑا سیکٹر ہے پاکستان اسٹاک ایکسچینج کے اندر, اور بڑی انشورنس کی کمپنیز جو ہیں وہ رجسٹرڈ ہیں. کچھ لوگ لیتے ہیں لائف انشورنسز اور لیکن ہیلتھ انشورنسز بھی ہیں, اس قسم کی بھی ہیں, بٹ پھر بھی میں اس کو یہی سمجھوں گا کہ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ انشورنس کروانا ایک اچھی چیز ہے, اسلامکلی جائز ہے, تو بالکل آپ کریں. اور ہیلتھ انشورنس کے حوالے سے کیونکہ میرا اپنا ایکسپیرینس ہے کہ وہ ایک یوزفل چیز ہے, اس کو بالکل آپ کریں. لیکن اس سے زیادہ بہتر یہ ہے کہ آپ انشورنس سیکٹرز کی جو اچھی کمپنیز ہیں ان کے شیئرز خریدیں, وہ زیادہ بہتر ہے ود دا پیسیج آف ٹائم. کیونکہ ایک انشورنس کا جو ایک طریقہ کار ہے وہ یہ ہے کہ ایک آپ ٹائم باؤنڈ ہوتے ہیں کہ آپ نے ایک اسپیسیفک عرصے تک اس پیسے کو وہاں پہ صرف ڈالنا ہی ہوتا ہے, اور ایک بہت عرصے بعد جا کے آپ کو کوئی اماؤنٹ ملتی ہے. لیکن اگر آپ کسی اچھی کمپنی کے شیئرز لینا سٹارٹ کر دیتے ہیں انشورنس کی, تو وہ آپ کو ساتھ ساتھ پروفٹ دیتی رہے گی. آپ کو کوارٹرلی, ہاف ایئرلی, اینولی جب اچھے ڈویڈنڈز وہ اگر پروفٹ کر رہی ہے تو وہ اچھے ڈویڈنڈز آپ کو اناؤنس کرے گی. تو یہ کہ آپ کو سرکولیٹ رکھنا چاہیے, اپنے پیسے کو ایٹ ورک رکھنا چاہیے. ٹھیک, یعنی اگر آپ پیسے کو روک دیں گے تو وہ رکا ہی رہے گا, وہ سرکولیٹ کرتا رہے گا, وہی آپ والی بات کے پیسے کو کھینچے گا. تو اس کے لیے ضروری ہے کہ انویسٹ کرتے رہیں. اس وقت نوجوانوں کو مالی تعلیم دینا کتنا ضروری ہے؟ جی, دس از ویری امپورٹنٹ ناؤ ڈیز. اب میں آپ کو بتاتا چلوں کہ الحمدللہ وی آر دا اونلی بروکریج ہاؤس, زاہد لطیف خان سیکیورٹیز, جو فائنینشیل لٹریسی کے اوپر والنٹیرلی کام کر رہے ہیں. اور پاکستان میں ابھی ہم نے پہلا اسٹوڈنٹس کے لیے ایک ایکویٹی لاؤنج نمل یونیورسٹی جو اسلام آباد کے اندر H8 کے اندر واقع ہے, وہاں پہ ہم نے نمل یونیورسٹی کے ساتھ کولیبریٹ کیا ہے, اور وہاں پر ہم نے اسٹوڈنٹس کے لیے اسپیسیفکلی جو ہے وہ ایکویٹی لاؤنج بنایا ہے, جہاں پہ ان کو فائنینشیل لٹریسی کے حوالے سے بتایا جائے گا, سیونگز اینڈ انویسٹمنٹ کلچر ان کے اندر ڈیولپ کیا جائے گا. کیونکہ یہ ایک بڑا غلط ٹرینڈ بن چکا ہے ابھی کہ جو ینگسٹرز ہیں ہمارے وہ پیسہ غلط جگہ پہ لگا رہے ہیں, انلیگل پلیٹ فارمز کے اوپر, ان ریگولیٹڈ اپلیکیشنز کے اوپر, بیٹنگ اپلیکیشنز کے اوپر. اب تو میں کرپٹو تو میں نہیں کہوں گا کیونکہ کرپٹو کے اوپر تو پاکستان میں بھی بہت ساری ڈیولپمنٹ سٹارٹ ہو چکی ہے, لیکن اس سے پہلے تک میں کرپٹو کے بھی جو ہے وہ حوالے سے بات کرتا تھا کہ اسٹوڈنٹس کو خاص طور پہ اپنا ہارڈ ارنڈ منی اپنے پیرنٹس کا جو ہے وہ کرپٹوز اور اس قسم کے انلیگل پلیٹ فارمز پہ نہیں لگانا چاہیے. تو ہمیشہ آپ اپنی انویسٹمنٹ کو جو اسٹوڈنٹس کے حوالے سے یا ینگسٹرس کے حوالے سے
جو دور چل رہا ہے اس میں انویسٹمنٹ جو ہے وہ ہمیشہ کسی کانکریٹ چیز کے اندر کی جائے جو آپ کے سامنے ہے, جو آپ کو نظر آ رہی ہے, اس کا کوئی ریگولیٹر ہے, اس کے کوئی رولز اینڈ ریگولیشنز ہیں. تو یہ چیز ڈیولپ کرنے کی جو ہے وہ بہت زیادہ ضرورت ہے. آج کل لوگ انویسٹمنٹس کر رہے ہیں, بچے بہت زیادہ انویسٹمنٹس کر رہے ہیں لیکن غلط پلیٹ فارمس پہ کر رہے ہیں. تو بیسیکلی اصل فائنینشیل لٹریسی یہ ہے کہ you have to put your money basically. یا پھر اگر وہ انویسٹ کرتے ہیں کسی ایسی جگہ پہ جو صحیح ڈائریکشن بھی ہے لیکن ان کے پاس خود ایکسپیرینس نہیں ہوتا, دیٹس وائی وہ ان کی منی ویسٹ ہو جاتی. یہ بھی ایک امپورٹنٹ اسپیکٹ ہے. تو لیکن میں سمجھتا ہوں کہ آج کل کی جو یوتھ ہے بڑی اسمارٹ ہے. جو دماغ یہ لوگ نیگیٹو سائڈ پہ یوز کرتے ہیں, اگر وہ پازیٹیو سائڈ پہ یوز کیا جائے تو ڈیفینیٹلی یہ چیز بھی وہ سیکھ جائیں گے. بہت آسان ہے جی, ڈیفینیٹلی. ٹھیک ہو گیا. مالی منصوبہ بندی میں عام طور پہ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ایسی ہم کون سی غلطیاں کر جاتے ہیں جن سے بچنا بہت زیادہ ضروری ہے؟ دیکھیں سب سے بڑی غلطی یہی ہے, آپ کو پتہ ہے پاکستان کے اندر ابھی بھی پاکستان ان کنٹریز میں سے آتا ہے جہاں پر فراڈ اور سکیمز ابھی بھی اس دور کے اندر بھی ہوتے ہیں, جبکہ اتنی ڈیجیٹلائزیشن, اتنی اویئرنیس پوری دنیا بھر میں آ چکی ہے. آج ہم اس پہ پروگرام بھی کر چکے ہیں کہ ابھی بھی تو ہمیں مالی بچنے کی ضرورت تحفظ ہے. اور ان چیزوں کے حوالے سے سب سے پہلے جو چیز ہے نا وہ یہی ہے کہ جو سکیمز ہیں اور فراڈز ہیں ان پہ گورنمنٹ بھی اپنا اسٹرکٹ ایکشن لے, اور جو ہمارے ینگسٹرز ہیں وہ بھی اس چیز کو آئیڈینٹیفائی کریں, اور بجائے اس کے کہ ان لیگل پلیٹ فارمز کے اوپر جائیں تو دیر آر ریگولیٹڈ پلیٹ فارمز اور بہت پوٹینشیل اینڈ ونڈرفل قسم کے جو ہیں وہ ہمارے پاس پلیٹ فارمز ہیں جہاں پر وہ اپنے پیسوں کو بیسیکلی گرو کر سکتے ہیں. اور یہ ابھی بھی سننے میں آتا ہے کہ جس طرح آپ کو ڈبل شاہ والا واقعہ یاد ہوگا اور مدارباز سکینڈلز وغیرہ یاد ہوں گے, تو ابھی بھی کچھ ایسے بیٹنگ اپلیکیشنز اور کچھ لوگ ایسے پائے جاتے ہیں, سننے میں آتا ہے ہمارے کہ ابھی بھی ایسے کچھ لوگ ہیں جو ایکٹیویٹیز اس طرح کی کر رہے ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ فرسٹ آف آل تو گورنمنٹ کو اس کے اوپر بڑا اسٹرکٹ ایکشن لینا چاہیے, اور باقی اسٹوڈنٹس کو تھوڑا سا شارٹ کٹس اور شارٹ ٹرم اوور نائٹ چھکوں والی مینٹیلٹی سے نکلنا پڑے گا. ضروری ہے. سو بیسک چیز جو سیکھنے والی ہے وہ یہ ہے. ٹھیک ہو گیا. ہمارے ناظرین کو آپ کیا پیغام دیں گے کہ مالی تحفظ کے لیے ہماری ترجیحات کیا ہونی چاہیے؟ پیغام آپ کا. دیکھیں جی, آپ کے پروگرام کے حوالے سے جو ویورز ہیں آپ کے, ان کو میں یہی پیغام دوں گا کہ سیونگ اینڈ انویسٹمنٹ بہت امپورٹنٹ اسپیکٹ ہے, اس کو بالکل بھی نگلیکٹ مت کریں آپ لوگ. اور ابھی سے چاہے آپ کی انکم لوئسٹ کیوں نہ ہے, لیکن آپ اس میں سے کچھ نہ کچھ چاہے 20 روپے سیو کریں یا 10,000 سیو کریں, وٹس ایور, لیکن سیو اس کو کر کے آپ نے نہ تو تکیے کے نیچے رکھنا ہے اور نہ ہی اس کو الماری کے اندر آپ نے بند کر کے رکھنا ہے, اور نہ ہی بینک میں اس کو اپنے کرنٹ اکاؤنٹ کے اندر رکھنا ہے. وہاں سے آپ نے اس کو انویسٹ کرنا ہے بیسکلی. اور یہ میرے لیے بھی بڑا اچھا سبق ہے. اور اس کو بیسٹ انویسٹمنٹ کا بھی جو ہے وہ جو اس ٹائم ہمارے ایونیو ہے دیٹ از پاکستان اسٹاک ایکسچینج. اور کیونکہ اس میں ایک ینگسٹرز, ہاؤس وائفس, ایک لو انکم والا طبقہ جو ہے وہ ایک چھوٹی اماؤنٹ سے بیسیکلی اسٹارٹ کر سکتا ہے. دیٹس وائی میں اسٹاک مارکیٹ کا جو ہے وہ بار بار سو مچ حمزہ, تھینک یو سو مچ. ناظرین ڈیفینیٹلی یہ جو مالی تحفظ کا سلسلہ یہ ہمیں آج سے ہی شروع کرنا ہوگا, بیکاز چھوٹا قدم اور ہم کے بڑا اور محفوظ مستقبل. آئی ہوپ کہ آج کے سیگمنٹ سے آپ نے سیکھا ہوگا کس طرح سے آپ فائنینشلی اپنے آپ کو اسٹرانگ کر سکتے ہیں, اور اپنی جو انکم ہے آپ نے وہ کس جگہ پہ انویسٹ کرنی ہے, اس کو آپ نے دبا کے نہیں رکھنا. یہ بھی آئی ہوپ آپ سمجھ میں ہوں گے. بریک کی جانے بڑھیں, بریک کے بعد اگلا ٹاپک آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. ساتھ رہیے. ویلکم بیک ناظرین, آپ دیکھ رہے ہیں سچ سویرا. ناظرین اگلا ہمارا ٹاپک بہت ہی خوبصورت ہے, بہت ہی اہم ہے. ہم ذرا کمپیریزن کرنے جا رہے ہیں اپنے ماڈرن اور روایتی طرز زندگی میں. موازنہ کرنا بہت زیادہ ضروری ہے, کیونکہ جب ہم دیکھتے ہیں جدت پسندی بہت زیادہ ہے, لائف اسٹائل کی بات کرتے ہیں, اس میں ہمیں کافی اتار چڑھاؤ جو ہے وہ دیکھنے کو ملتا ہے. اب اس اتار چڑھاؤ کو سمجھنا, جو ایک جدت ہے اس کو سمجھنا, جو لوگ بہت زیادہ کہیں تو برانڈ کانشیس ہو چکے ہیں, اس کو سمجھنا بہت زیادہ ضروری ہے. تو اس لیے ہم نے سوچا کہ وائی ناٹ یہ سیگمنٹ اس طرح سے ڈیزائن کیا جائے کہ اس میں ماڈرن اور جو روایتی طرز زندگی ہے دونوں کو کس طرح سے بیلنس رکھ سکتے ہیں, یا دونوں کا موازنہ جو ہے وہ کتنا ضروری ہے, یا کیسے ہم دونوں کی جو اپنی اپنی ویلیو ہے وہ سمجھیں کہ ماڈرن طرز زندگی کی اس وقت کیا ضرورت یا کیا ویلیو ہے, اور اگر ہم روایتی
طرز زندگی کی بات کرتے ہیں تو اس وقت اس کی کتنی ویلیو یا ضرورت ہے. آپ دیکھیں جب ہم روایتی طرز زندگی کی بات کرتے ہیں نا, آپ فوٹیج بھی دیکھ رہے ہوں گے کہ جب آپ ایسے ایریاز میں ابھی بھی جاتے ہیں تو آپ بہت ہی پرسکون محسوس کرتے ہیں, آپ بالکل مینٹلی طور پہ ریلیکس ہو جاتے ہیں. کسی قسم کے آپ کو کوئی مسئلے مسائل پرابلم, اس کو فون کرنا ہے, وہاں آفس جانا ہے, اس فائل کا کام کرنا ہے, آپ کو یہ ٹینشن نہیں رہتی. لیکن جیسے ہی ہم ماڈرن طرز زندگی کی بات کرتے ہیں تو ہر وقت فون فون فون, کس کا فون آنا ہے, کس کو میسج کرنا ہے, کون سا آفس ورک رہ گیا ہے اور کس میٹنگ میں ہم نے جانا ہے, تو ایک عجیب سی جو نا وہ بھیڑ چال میں ہم لگے ہوئے ہیں. تو آج ان دونوں جو نظام زندگی ہے اس کو ہم سمجھنے کی کوشش کریں گے, اور پھر جو فیملی سسٹم ہے ایک ماڈرن طرز زندگی کے اندر اور ایک روایتی طرز زندگی کے اندر, جو خاندانی نظام ہے, اس کو بھی آج ہم سمجھنے کی کوشش کریں گے. اور اس پہ ڈسکشن کے لیے ہماری بہت ہی معزز مہمان ہمیں جوائن کر چکی ہیں جی. چیمبر آف کامرس سے بھی آپ کا تعلق ہے, اور اگر میں ان کی ٹریولنگ کی بات کروں تو آئے دن یہ ٹریولنگ میں رہتی ہے, تو ذرا ان سے یہ سننے میں اور ان سے جاننے میں زیادہ آسانی ہوگی کہ ایک ماڈرن طرز زندگی اور ایک روایتی طرز زندگی کو یہ کس طرح سے جو ہے ان کا موازنہ کرتی ہے. ہمارے ساتھ ہیں جی شمائلہ صدیقی صاحبہ. السلام علیکم. وعلیکم کیسی السلام. ہیں آپ؟ بالکل ٹھیک ٹھاک. تھینک یو سو مچ شمائلہ صاحبہ, آپ کے وقت کا بتائیے گا کہ آپ چونکہ دونوں طرز زندگی سے بخوبی طریقے سے واقف ہے, ماڈرن بھی اور روایتی جو ہمارا لائف سٹائل ہے, دونوں میں آپ بنیادی فرق کیا دیکھتی ہیں؟ آئی تھنک ابھی جو دور چل رہا ہے, ہم بہت ہی زیادہ ایک کارپوریٹ لائف میں, ایک بھاگ دوڑ میں لگ چکے ہوئے ہیں. اربن ایریاز میں اگر ہم چاہیں تو دونوں کی اپنی کچھ خوبصورتی ہے, اگر ان میں سے پازیٹیوٹی نکالیں. ہم نے کیا کیا ہے کہ ہم نے میرے خیال سے کچھ ایسی چیزوں کو اڈاپٹ کر لیا ہے جو ہمارے اقدار سے ہمیں بہت دور لے کے چلی گئی ہیں. اگر میں ماڈرن ورلڈ میں بات کروں, ویسٹرن کلچر کی بات کروں, تو وہ بڑے پنکچول ہیں, بڑے ڈسپلنڈ ہیں, اور ان کو, لیکن ہم وہاں سے کیا پک کر رہے ہیں, ولگیرٹی, اسموکنگ, ڈرنک, پارٹیز. مطلب میں اگر اوپنلی بات کروں تو ہمیں لگتا ہے کہ شاید ہمیں سو کالڈ ماڈرن سوسائٹی کا اگر حصہ بننا ہے تو ہمیں یہ سب چیزیں اڈاپٹ کرنی ہیں, ہمیں ذرا وانا بھی ہونا ہے. آئی تھنک یہ چوائس آپ کی اپنی ہوتی ہے کہ آپ نے کس چیز کو چوز کرنا ہے. اوکے. اور اگر اولڈ سویلائزیشن کو دیکھیں یا ہمارے جو کلچر, جو ہمارے نارمز ہیں, جو ہماری فیملی کا ایک یونٹی کا سسٹم ہے, اٹ از بیوٹیفل. لیکن وہیں میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ پیرنٹس کو, اسپیشلی جو ساس سسر ہوتے ہیں دونوں سائڈس کے, ابھی بلکہ ایک ڈرامہ چل رہا تھا, اس میں بڑا اچھا میں دیکھ رہی تھی, بڑا اچھا کمپیریزن کیا ہوا ہے جوائنٹ فیملی بھی اور پھر نیوکلیئر فیملی بھی, پھر پیرنٹس کے حوالے سے بھی کہ لڑکا ہو یا لڑکی, دونوں کے اوپر فرض ہے پیرنٹس کی ٹیک کیئر کرنا. اگر آپ اپنے پیرنٹس کی ٹیک کیئر کروا رہے ہیں تو آپ لڑکی کے بھی پیرنٹس کی ٹیک کیئر کریں. اگر ہم فیملی کے حوالے سے بات کریں, ٹھیک ہے, تو کچھ چیزیں ایسی ہیں جو ہمیں بڑوں کو سمجھانے کی بھی ضرورت ہے, جہاں ہم چھوٹوں کو سمجھاتے ہیں. وقت چینج ہو گیا. تو میں اکثر کہتی ہوں کہ ہم کیونکہ اب آہستہ آہستہ اس دور کی طرف بڑھتے جا رہے ہیں, بڑے ہوتے چلے جا رہے ہیں, ایک سائیکل ہے نا, آہستہ آہستہ نئی جنریشن آئے گی, پھر نئی آئے گی, تو ہمیں بھی سمجھنے کی ضرورت ہے اور ہمارے بڑوں کو بھی سمجھنے کی ضرورت ہے. ٹھیک ہے. ماڈرن لائف بری نہیں ہے, بٹ اس میں سے کیا پک کرنا ہے یہ ہمیں سمجھنا ہے. اور کسی حد تک اگر میں پرسنلی لائک کرتی ہوں جوائنٹ فیملیز کو, کیونکہ میں ساری زندگی, مطلب ہمارے فادر بھی الگ اکیلے رہے جاب کی وجہ سے, پھر میں بھی باہر اکیلی اس طرح سے رہی, تو آئی پرسنلی جینوئنلی لائک جہاں پہ بہت سارے رشتے ہوتے ہیں, جہاں بہت سارے لوگ ہوتے ہیں, یہ بڑی خوبصورتی ہے. تو رائٹ ناؤ اگر ہم اپنے ماڈرن لائف اسٹائل کی بات کرتے ہیں تو اس نے ہمارے خاندانی جو نظام ہے اس پہ کیا اس کے اثرات مرتب کیے؟ دیکھیں, کلچر از ڈفرینٹ, ریلیجن از ڈفرینٹ اینڈ ٹریڈیشن از ڈفرینٹ. یہ تینوں ڈفرینٹ پیرامیٹرز ہیں جن کو ہمیں ساتھ لے کے چلنا ہے ہماری سوسائٹی کو. مجھے کہیں لگتا ہے, اور جو کہ شاید صحیح لگتا ہے, کہ $1 بلین یا $1 ملین جو ہے, چلیں بلین نہ صحیح, $1 ملین انویسٹ ہو رہے ہوتے ہیں ہماری تھرڈ ورلڈ سوسائٹی کے اوپر. ایسے ڈراماز, ایسے پروگرامز, ایسی موویز, اگر آپ نیٹ فلکس اٹھا کے دیکھ لیں یا کوئی بھی ایسا پلیٹ فارم اٹھا کے دیکھ لیں, وہاں پہ کچھ ایسی چیزیں دکھائی جاتی ہیں تو جو ہماری سوسائٹی کو ڈیمیج کر رہی ہیں اور کنٹینیو دکھائی جا رہی ہیں. مطلب جو آج سے کئی سال پہلے ڈاکٹر اسرار نے اپنے بیانات میں ذکر کیا تھا, اور ہم اس ٹائم کہتے تھے ایسا کیسے ہو سکتا ہے آگے چل کے, لیکن وہ چیزیں دکھ رہی ہیں. میں اس کو بہت اوپنلی, ظاہر ہے نیشنل ٹی وی یا نہیں اس طرح بولوں گی, لیکن بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو ہمیں دکھ رہی ہیں کہ اچھا یہ کچھ فنڈڈ ہمارے دماغوں کو فیبریکیٹڈ اسٹوریز ڈال کے اتنا ایزی کر دیا ہے کہ ہم اس کو ایکسیپٹنس میں لیتے جا رہے ہیں, ایبزارب کر رہے ہیں, نارمل لے رہے ہیں چیزوں. مجھے یاد ہے جب ہم چھوٹے تھے, ہم بھائیوں کے ساتھ یا ابا کے ساتھ بیٹھ کے
8 बजे का शायद ड्रामा भी उस तरह नहीं देखते होंगे कि कोई रोमांटिक सीन ना आ जाए, कहीं कोई ऐसी चीज़ ना आ जाए, स्पेशली कोई ऐसे ड्रामा होते थे। Exactly. और अब्बा का टाइम होता था 9 बजे का खबरनामा। यस, कि वो उन्होंने लाजमी देखना। हाँ, तो वो जो चीज़ें हैं एडॉप्शन होनी चाहिए मॉडर्न टेक्निक्स की, जैसे आपकी ये जितनी भी एप्लीकेशंस हैं, मोबाइल है, आपकी जितनी भी टेक्नोलॉजी है। हाँ। और जब ये लोग कहते हैं कि जी तो वेस्टर्न कल्चर से हैं या ये तो यहूदी बना रहे हैं तो ये फलाने बना रहे हैं, तो ठीक है आप बनाएं, किसने रोका है? इतनी बड़ी मुस्लिम खलकत है या इतनी बड़ी तादाद में एशियंस हैं या जो एक थर्ड वर्ल्ड सोसाइटी से बिलोंग करते हैं, आपको किसने रोका? आपके पास तो बल्कि फॉर्मूलाज भी आ चुके हैं। एग्जैक्टली, आप वैल्यू एडिशन करते हैं उसके अंदर। यस। अच्छा, ये यहाँ पे एक और चीज़ मुझे बताइएगा कि हम जब अपने रिवायती तर्ज ज़िंदगी को देखते हैं, उनका रहन सहन, उनकी खुराक, उनका लिबास, वो आज भी हमें याद है, सादगी थी बिल्कुल। और अगर हम मॉडर्न लाइफस्टाइल के अंदर देखें ये लिबास, खुराक या रहन सहन, तो इसने ज़िंदगी को कैसे बदल दिया? क्योंकि अब हम जो है बंदे को जज करते हैं उसके रहन सहन से, उसके खाने पीने से और उसके लिबास से। अच्छा महविश, मैं इसको बुरा नहीं समझती। ओके, देखें, कहीं ये नहीं कहा गया कि आप अच्छा कपड़ा पहनेंगे तो मैं आप में से आजिज़ी इनकी सारी चली जाएगी, या आपके पास अच्छी गाड़ी आ जाएगी तो वो आपके अंदर से ह्यूमैनिटी ख़त्म कर देगी। ये दोनों चीज़ें साथ साथ लेके चली जा सकती हैं। आपकी ड्रेसिंग, आपकी नीटनेस, आपकी क्लीनलीनेस, आपका टाइडी होना, ये सब आपकी पर्सनालिटी का हिस्सा है। और मैं नहीं समझती, हाँ ठीक है, उसमें आप ओवरडू ना कर लें, कोई चीज़ों को बहुत ही ज़्यादा जिसे कहते हैं ना ग्लिटरी ना कर दें या शो ऑफ की तरफ मत जाएं। उसमें भी अगेन वही बात आ जाती है, हमारा रिलीजन भी कहता है कि मियाना रवि। तो अगर आप बैलेंस रखें चीज़ों के अंदर तो चीज़ें बुरी नहीं हैं। और मेरा ख्याल, मैं अक्सर जब यूनिवर्सिटीज़ में जाती हूँ या यंगस्टर्स को अगर कभी लेक्चर देती हूँ तो अक्सर मैं ये बात कहती हूँ कि प्लीज़ आप एफ़र्ट करें आगे बढ़ने की। आपने कोई चीज़ ली है, उससे अच्छी चीज़ लेने की। बट इट डजंट मीन कि आपकी फैमिली पीछे रह जाए, ठीक। अच्छा, आपकी वैल्यूज़ ख़त्म हो जाए। सही, इन वैल्यूज़ पे मज़ीद बात करते हैं, जो कि रिवायती तर्ज ज़िंदगी की भी बात कर रहे हैं। तो आजकल गैस की लोड शेडिंग की वजह से ना हम अपने रिवायती तर्ज ज़िंदगी में वापस जा रहे हैं, लकड़ियाँ जलाने का काम कर रहे हैं। गैस सिलेंडर्स भी हैं। हमने रिपोर्ट एक चलाई थी, अभी एक खूबसूरत सा मोन्टाज है, वो ज़रा देखते हैं जी, प्ले कीजिए। वेलकम बैक नाज़रीन। जब हम इस तरह की रिवायती तर्ज ज़िंदगी की बात करते हैं तो उसमें ये लकड़ियाँ जलाने का काम ज़्यादा होता था, और गैस तो बहुत बाद में आई है। तो अभी आपकी वो जो एक तासुरात है वो भी ज़िंदा हो गए कि हाँ बिल्कुल हमने भी लकड़ियाँ जलाई हैं। शुमेला, आपकी तरफ आते हैं। नौजवानों की बात करें इस वक्त, तो मुझे बताइएगा, बिकॉज आप ट्रैवलिंग भी बहुत ज़्यादा करते हैं, पाकिस्तान और वेस्ट दोनों से बखूबी तरीके से वाकिफ़ है, यंगस्टर से मिलना, और आपके चूँकि फैमिली बच्चे भी आपके बाहर होते हैं। तो ज़रा नौजवानों के बारे में मैं जानना चाहूँगी कि वो हमारे जो रिवायती तर्ज ज़िंदगी है उसको कितना पसंद करते हैं, या फिर जो जदीद जो मॉडर्न लाइफस्टाइल है उसको ही अडॉप्ट करना चाहते हैं। अच्छा, जो बाहर से मेरे नेफ्यू, नीस, बच्चे जो भी फैमिली से आते हैं वो तो टिकटॉक और रील्स बनाने की हद तक तो बहुत पसंद करते हैं, लेकिन फॉर अ चेंज दे लाइक दिस एनवायरनमेंट। बट कुछ अरसे के बाद वो भागते हैं, क्योंकि कुछ भी हैं, कुछ सहूलतें वहाँ मुयस्सर हैं। एग्जैक्टली। और उन सहूलतों की वजह से कुछ अरसे के बाद घबराहट शुरू हो जाती है। मतलब पाकिस्तान में अगर आपने रहना है, अगर आपके पास गैस है घर में तो आप साइड पे एक सब्स्टिट्यूट आप सिलेंडर भी रखते हैं। मतलब मैं हर चीज़ का बैकअप रखा है। बिल्कुल ऐसे ही है। तो अगर गैस नहीं आ रही है, अच्छा मेरे पास सिलेंडर है, सिलेंडर नहीं है तो मेरे पास हॉट प्लेट है, तो मैंने घर में अपनी हर चीज़ें, अपने यहाँ पे भी हर चीज़ उसी तरह रखी है। अच्छा, मुझे बैकअप चाहिए, तो उसकी वजह से आपकी एफर्ट भी बढ़ती है, सारी चीज़ें। वहाँ के लोग पसंद तो कर रहे होते हैं चीज़ों को, और बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो एक प्यार, मोहब्बत और वो जो एक उनसियत होती है ना, मतलब अगर कोई मेरे पुराने जिन जगहों पे हम रहते थे वो मुझे मिलती हैं, जिनको उन्होंने मेरा बचपन देखा हुआ है, और वो मेरे बच्चों से मिलेंगी तो वो बच्चों को इतने प्यार से मिलेंगे। बच्चे कहते हैं, हु इज़ शी? शी इज़ माई आंटी, शी वॉज माई नेबर। शी वॉज योर नेबर? शी वॉज। वाई शी इज़ लाइक ट्रीटिंग मी लाइक दिस? तो हमारे यहाँ वो मोहब्बत है, वहाँ आपको पता ही नहीं होगा कि पड़ोस में कौन रहता है। एग्जैक्टली। और इवन पड़ोस की बात क्या, अगर आप एक अपार्टमेंट में रह रहे हैं तो आपको ये पता आपके ऊपर वाले फ्लोर में कौन है और नीचे में कौन है। अच्छा, वो यहाँ पे भी है। एग्जैक्टली, यहाँ पे भी अब ये कल्चर आ चुका है। आपको नहीं पता, आप अपने ग्रुप्स में मूव करते हैं, आपको नहीं पता कि आपके नेबर्स में कौन है। किसी की डेथ हो जाए या कोई शादी हो, कोई लाइटें लगी तो पता चलता है हाँ समथिंग कुछ हो रहा है यहाँ पे। अच्छा, हम अपने रिवायती जो त्यौहार है उनकी बात करें या डिफरेंट रसूमात है उनकी बात करें, बड़े खूबसूरत हैं नो डाउट, लेकिन अब वो कम होते जा रहे हैं या ख़त्म होते जा रहे हैं, तो उनको बरकरार रखना कितना ज़रूरी है, क्योंकि बड़ी खूबसूरती है। अच्छा, मैं
کیونکہ ہم ماشاءاللہ 5 بہنیں ہیں اور سبھی جوائنٹ فیملیز میں گئی تھیں, زبردست. اور ماشاءاللہ سے میں نے وہاں پہ جو خوبصورتی دیکھی ان چیزوں میں, جہاں پہ چینج کی اگر میں بات کروں کہ اس فیملی لڑکی سے ہی آپ ایکسپیکٹ کر رہے ہوتے ہیں وہ بس 100% چینج ہو جائے, جی پوری فیملی کو بھی تھوڑا تھوڑا ایڈجسٹمنٹ کے لیے چینج ہونا پڑتا ہے. ایگزیکٹلی. اور وہ بہت ضروری ہے کیونکہ ایک آپ کے گھر میں ایک نئے ماحول سے بندی آ رہی ہے, بچی آ رہی ہے, وہ رہ رہی ہے, تو پوری فیملی, اور جہاں پہ یہ نہیں ہوتی ایکسیپٹنس وہاں گھر ٹوٹ جاتے ہیں. بالکل. وہاں پرابلم یہ آتی ہے کہ اچھا بس یہ چینج نہیں ہو رہی, یہ کرنا چاہ رہی ہے, اس سے بھی اجازت لو, اس سے بھی اجازت لو, اس چکر میں پوری فیملی لائف ڈسٹرب ہو جاتی ہے. اگر وہ کچھ کرنا چاہتی ہے, اس میں کچھ اسپارک ہے, تو وہ اس کو اتنی بیچاری کو لمیٹیشنز آ جاتی ہیں, وہ پڑھنا چاہ رہی ہے تو پڑھنے نہیں دے رہے, اچھا جی جیٹ کو برا لگ جائے گا, نند کو برا لگ جائے گا. میں تو ظاہر ہے فیملی کے حوالے سے ان رشتوں کی بات کروں گی. پھر پیرنٹس کی طرف سے بھی آتا ہے, جیسے سسرال والے چاہتے ہیں ویسا کرو. تو میرے خیال سے اگین وہی چیز کہ ایکسیپٹنس بہت ضروری ہے. اگر کوئی کچھ کرنا چاہتا ہے آپ ہیلپ کریں, بجائے اس کے کہ ہرڈلس لے کر آئیں چیزوں میں, آپ ہیلپ کریں, آپ سپورٹ کریں, کیڑے نہ نکالیں, اور اتنا دل بڑا کر لیں, ظرف رکھ لیں نا تھوڑا سا. ایگزیکٹلی. دیکھیں جب مل جل کے سب ایک دوسرے کی سپورٹ کر کے چلیں گے, انڈرسٹینڈ کریں گے, تو چیزوں میں اور زیادہ خوبصورتی آئے گی. ہاں, جب آپ ایک سسٹم کو کنٹینیو رکھنا چاہتے ہیں تو ایکسیپٹنس بھی ہونی چاہیے اس کے لیے. جدید میڈیا یا سوشل میڈیا کی بات کرو تو اس نے ہماری زندگی کو کیسے تبدیل کر دیا؟ بہت زیادہ. آئی تھنک ہمارا بہت ٹائم ویسٹ ہوتا ہے, اور بس ہم بیٹھے ہیں اور دیکھے جا رہے ہیں. کل ایک میرے دوست, ایک ہمارے دوست کی ڈیتھ ہو گئی ہے, تو ہم سارے جمع ہوئے تھے, سارے ادھر سے دوست آئے. تو میرے ایک دوست ہیں ماشاءاللہ بہت جرمنی میں ویری ویل اسٹیبلش پاکستانی. تو انہوں نے کہا میں نے اسکریچ سے کام اسٹارٹ کیا اور آج بھی میری روٹین ایسی ہے. تو وہ لیکچرز دے, میں نے کہا کچھ سکھائیں بھائی, ہم کو سیکھنا چاہیے کچھ آپ سے. ٹھیک ہے. تو انہوں نے کہا کہ اس موبائل کے غلام مت بنے, اس کو یہ ہمیں نوکر بنا رہا ہے. ایک میسج, ایک تو اس کو سائلنٹ پہ رکھو. پہلے بھی تو خط چلتے تھے, فون چلتے تھے, ٹھیک ہے, اگین وہی بات کی نیو ٹیکنالوجی کو ہمیں ایکسیپٹ کرنا چاہیے. بٹ ادھر میسج کی ٹنٹنگ ہوتی ہے, ہم فون اٹھا کے دیکھتے ہیں کس کا, بے شک وہ گروپ میں ہو, ہم نے جواب نہ دینا ہو, جسٹ لیو اٹ, پٹ اٹ ڈاؤن. میوٹ رکھے ہوئے کہ مجھے میسج ڈسٹرب ہی نہ کریں. ایگزیکٹلی. اور ہم اتنے باؤنڈ ہو چکے ہیں کہ ہم فوراً اٹھا کے دیکھتے ہیں کس کا میسج ہے, فوراً جواب دینا. کوئی اتنی ایمرجنسی نہیں ہے, قدر رہے گی, قدر بھی رہتی ہے. ایگزیکٹلی. روایتی تربیت کی بات کریں یا وہ جو ہمارے بزرگوں کے تجربات تھے, ان کے جو ایکسپیرینسز تھے, وہ آج کیوں ضروری ہے؟ میں وش دیر از نو شارٹ کٹ آف ایکسپیرئنس, کیونکہ جو میں نے دھکے کھا کے سیکھا ہوگا میں اپنی اولاد کو نہیں چاہوں گی, میں چاہوں گی وہ شارٹ کٹ ہو. اور میں ہمیشہ کہتی ہوں ہر جگہ کسی بھی ینگسٹرز کو جو یونیورسٹی کالجز کے, میرے اپنی فیملی کے جو بھانجے بھانجیاں, ساری فیملی, پیرنٹس آپ کا وہ واحد رشتہ ہے جو آپ کو آگے بڑھتا دیکھ سکتا ہے اور چاہتا ہے کہ آپ ان سے آگے جائیں. میرا خیال ہے کوئی رشتہ اتنی فراغ دلی کے ساتھ آپ کو آگے بڑھتا نہیں دیکھ سکتا. سم ٹائمز بہن بھائیوں میں بھی ایک وہ آ جاتی ہے, دوستوں میں بھی آ جاتا ہے وہ, لیکن اولاد کو آپ چاہتے ہیں اس کو مجھ سے بہتر ملے, یہ مجھ سے آگے جائے. تو وہ جو ایک خوبصورتی ہے نا, اس کو قائم رکھنا بڑا ضروری ہے. بہت ضروری ہے. فیوچر کے جو ہمارے نوجوان ہیں, جو ہمارے اب بچے ہیں, آپ ان کو کیا پیغام دیں گی کہ روایتی طرز زندگی اور ماڈرن لائف اسٹائل کو مد نظر رکھتے ہوئے؟ پیرنٹس کی رسپیکٹ. سیریسلی, جب آپ کے پیرنٹس نہیں رہتے تو آپ کو ریئلائزیشن ہوتی ہے کہ کتنا بڑا سرمایہ ہے وہ, جب ماں باپ چلے جاتے ہیں. تو آج میں سوچتی ہوں کہ اچھا کاش ابو کے پاس ٹائم ہوتا, امی کے پاس ٹائم ہوتا, ہم بیٹھتے, ہم اتنے بھاگ دوڑ میں لگے رہتے تھے اپنی اپنی زندگیوں میں. آئے بھی ہیں تو بہن بھائی اپنی باتیں کر رہے ہیں, بیچارے ابو اکیلے بیٹھے ہیں. آپ کا پیغام ہے یہ شمائلہ, تھینک یو سو مچ. ڈیفینیٹلی ناظرین, پیرنٹس کی بات کریں, یہ وہ دولت ہے, یہ وہ نعمت ہے. ایک بار اس دنیا سے رخصت ہوگی نا, تو پھر آپ کو ان کی قدر کا اندازہ ہوگا کہ آپ کے پاس تو چلتی پھرتی دعائیں, چلتی پھرتی قبولیت, چلتی پھرتی نعمت, دولت تھی جو آپ باقی جگہوں پہ دنیا میں ڈھونڈ رہے تھے, وہ تو آپ کے گھر میں موجود تھی. تو پلیز پیرنٹس کی قدر کریں. اگر وہ زندہ ہیں, سلامت ہیں, تو آپ جو کامیابیاں سمیٹنا چاہتے ہیں, یقین کریں وہ آپ کے گھر میں موجود ہے. آپ یہ آزما کے دیکھ لیں. اور اسی خوبصورت پیغام کے ساتھ ہمیں بھی اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.